बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाई वल मुरसलीन नबीना मोहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स नंबर 2 सफ़ा नंबर 4 इशारा सी और डी में आप सबको खुशामदीद। जैसा आप जानते हैं कि हम कोर्स 2 में पहले 5 सफ़ात पढ़ रहे हैं सूरह बकरा के या पहले पारे के। इन 5 सफ़ात में जो मौजू है वो है हिदायत, जो मुत्तकीन के लिए तो है लेकिन काफरीन और मुनाफिकीन के लिए नहीं है। आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा है जो कि पहले इंसान थे जिनको हिदायत दी गई थी। और इन 5 सफ़ात को हम अपने राइट हैंड पर इस तरह से रख के देख सकते हैं। अब तो आई होप आप लोगों को प्रैक्टिस हो गई होगी ऐसे करके हाथ को करने की। जब हम फिजिकल क्लास में करवाते थे कि ऐसे कीजिए तो शुरू में तो ज़रा थोड़ी सी मुश्किल होती थी, फिर उसके बाद सबको बड़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाती थी कि ये 5 सफ़ात हम ऐसे कर सकते हैं। हर सफ़े को आप जानते हैं कि हर सफ़े को 4 इशारों या पॉइंटर्स में तकसीम किया गया है मजमून के लिहाज से। मज़ामीन इसमें ज़्यादा भी हो सकते हैं लेकिन यूनिफॉर्मिटी के लिए कुछ मज़ामीन कुछ पिक कर लिए गए हैं तो उन्हीं को हम फॉलो करते हैं। तो पहले सफ़े के 4 इशारे, दूसरे के, तीसरे के, चौथे और पांचवें के 4-4 इशारे का मतलब है 20 इशारे हो गए। तो इसी तरह से फिर हमारे 20 लेसन बन जाते हैं। पहले सफ़े के इशारे दोहरा लेते हैं या बल्कि आप लोग दोहराएं। कौन बताएगा पहले सफ़े के इशारे? मैं इसको छुपा जी हैंड रेस। जी जी हैंड रेस करके बताइए। जी जी सोहेल डिसाइड जी जी तारीफ, फिर दुआ हम्म, और फिर उसके बाद ये था कि जो हिदायत है मुत्तकीन के लिए और फिर मुत्तकीन की निशानियां। मुत्तकीन ये सिफात, ठीक है। नेक्स्ट समरा आप बताइए दूसरे सफ़े के इशारे और नुज़त आपने तीसरे के बताने, ठीक है जी। समरा दूसरे सफ़े के काफिरीन इशारे। हम्म काफिरीन काफिरीन को हिदायत नहीं, हम्म मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, हम्म फिसादी और बेवकूफ और हम्म दो रुखे। गुड, एक्सीलेंट। जी नुज़त तीसरे सफ़े के इशारे। जी पहली मिसाल आग की, फिर दूसरी मिसाल बारिश की, फिर कुरान की दावत और फिर कुरान का चैलेंज। कुरान का चैलेंज। अब हम कर रहे हैं चौथा सफ़ा। उसके 2 इशारे हम कर चुके हैं लेकिन इशारे तो हमको पता है, तो चौथे के कौन बताएगा? जी गुलाम फातिमा चौथे सफ़े के इशारे बताएं। वईद और बशारत, हम्म मच्छर की मिसाल, ठीक है। गुमराह कौन, हम्म कुफर कैसे। कुफर कैसे, एक्सेलेंट। तो ये 4 सफ़े हमारे इशारे हो गए, 4 सफ़े। तो चौथे सफ़े के हमारे इशारे थे वईद और बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। 2 इशारे हम कर चुके हैं और तीसरा इशारा हम आज करेंगे, गुमराह कौन। पिछली आयत में अल्लाह ताला ने बयान किया कि कुरान से फासिकीन को हिदायत नहीं मिलेगी। जब फासिकीन के बारे में बात हो गई तो अब फासिकीन की जो सिफात हैं उनको बताया जा रहा है कि कौन लोग गुमराह हैं, कौन लोग फासिक हैं। क्योंकि जो फासिक हैं वो अल्लाह से किए हुए अहद को तोड़ते हैं, रिश्तों और ताल्लुकात को तोड़ते हैं और ज़मीन में फसाद फैलाते हैं। ये 3 पॉइंट्स हैं फासिक की निशानी। अल्लाह से जो अहद किया है उसको तोड़ते हैं और रिश्तों और ताल्लुकात को तोड़ते हैं और ज़मीन में फसाद फैलाते हैं। तो कुरान आसान है, आप देखेंगे कितने कम कम नंबर्स आते हैं जो नए अल्फाज के लिए। तो कुरान फाहमी के लिए, कुरान को सीखने के लिए हमें 2 किस्म के चैलेंजेस हैं, वोकैबुलरी एंड ग्रामर। वोकैबुलरी हम सीख रहे हैं पॉइंटर्स एंड फ्रेजेस के जरिए, और ग्रामर हम टीपीआई और अरबी बोलचाल के जो जुमले हैं छोटे छोटे उनसे सीख जा रहे हैं। तो आइए सबसे पहले हम इन आयत को सुनते हैं, उसके बाद आगे चलते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ۔ وہ لوگ جو توڑتے ہیں اللہ کے عہد کو، اس کو مضبوط کرنے کے بعد، اور وہ کاٹتے ہیں جو اللہ نے حکم دیا اس کا کہ ملایا جائے، یعنی اس کو ملایا جائے، وَيُفْسِدُونَ اور فساد کرتے ہیں زمین میں، وہی لوگ وہ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ الذین وہ لوگ جو، الذی واحد ہے اس کی اور الذین جمع ہے، ینقضون عہد اللہ، اس نیا ورڈ تو ہمارے لیے ینقضون ہے، عہد اور اللہ ہمارے لیے جانا پہچانا ہے، بٹ اس کو یاد کرنے کے لیے پورا فریز ہی یاد کریں گے ہم، تو 2 مرتبہ فریز کو دہرا لیتے ہیں۔ ینقضون عہد اللہ، توڑتے ہیں اللہ کے عہد کو، ینقضون عہد اللہ، توڑتے ہیں اللہ کے عہد کو، من بعد میثاقہ، تو یہ 4 ٹکڑے ہو گئے، من بعد میثاقہ اور ہی، من بعد میثاقہ اس کو مضبوط کرنے کے بعد، وَيَقْطَعُونَ اور وہ کاٹتے ہیں، قطع یقطع وہ کاٹتے ہیں، اور قطع کاٹنا ہوتا ہے اور وصلہ ملانا ہوتا ہے، تو یہ اپوزٹ ہے ایک دوسرے کے، قطع اور وصلہ۔ ما امر اللہ بہ، ما جو یا جس کا، امرا اس نے حکم دیا، اللہ نے بھی اس کا، جب بھی امر کا ورڈ آتا ہے نا، امرا اس نے حکم دیا، تو جس چیز کا حکم دیا جاتا ہے اس کے ساتھ بھی آتا ہے، جیسے ہم نے پڑھا تھا نا، یامر بالصلاۃ، وہ نماز کا حکم دیتا ہے، مر بالصلاۃ نماز کا حکم دو، تو یہاں جس چیز کا حکم دیا جا رہا ہے وہ مطلب اس کا کر کے بات ہو رہی ہے نا، اس کو اسپیسیفک نام نہیں دیا گیا، تو اس کو ہی سے ظاہر کر رہے ہیں، تو ما جو یا جس کا، امرا حکم دیا، اللہ نے، اب اللہ ہے، اللہ پر پیش بتائیے کہ یہ حکم اللہ نے دیا۔ آپ کو میں نے بتایا نا، جیسے کہ کوئی فیل کرنے والا جو ہوتا ہے، کسی نے کوئی کام کیا ہوتا ہے تو وہ جو کرنے والا ہوتا ہے اس کو پیش سے بتاتے ہیں، کہ نے جو ہے، نے کا کوئی ورڈ عربی میں نہیں ہے تو پیش سے بتاتے ہیں نے کو، تو وہی ہے یہ امر اللہ بھی، اللہ نے حکم دیا اس کا، این یوصلا، این یوصلا کہ اسے ملایا جائے، ان کا مطلب کہ، اور یوصلا اسے ملایا جائے، یہ پیسو ہے، جیسے ہم نے پیسو پڑھا تھا یولدا، اسی طرح کا ہے۔ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ اور فساد کرتے ہیں زمین میں، فسادہ پتہ چل رہا ہے کہ یفسدون میں جو فعل استعمال ہو رہا ہے وہ یا تو مضارع کی نشانی ہے، واو نون جمع کی نشانی ہے، پیچھے فا سین اور دال بچ رہا ہے، تو یہ فساد کا ملتا جلتا سمجھ آ رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے فساد کرتے ہیں زمین میں۔ اولائکا وہ لوگ، دور کا اشارہ ہے، ذالکا اولائکا وہ لوگ، ہم الخاسرون وہ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ تو دیکھیں اولائکا کا مطلب بھی ہے وہ سب، اور ہم کا مطلب بھی ہے وہ سب، تو اب ہم اس کو ایسے تو نہیں ٹرانسلیٹ کریں گے نا، وہ سب نقصان اٹھانے والے ہیں، اس کا مطلب ہے وہی سب لوگ ہیں جو نقصان اٹھانے والے ہیں۔ تو جب تاکید کرنی ہوتی ہے عربی میں، جب تاکید آتی ہے تو ایک ہی ورڈ سملر میننگ والا استعمال ہو جاتا ہے 2 مرتبہ، اولائکا اور ہم بھی، ٹھیک ہے۔ جیسے ہم نے وہی خسارہ فعل ہے، خسرہ اس سے بنا ہوا ورڈ ہے خاسر، پھر خاسر کی جمع ہے خاسرون، اور سورہ عصر میں ہم نے پڑھا تھا ان الانسان لفی خسر، بے شک تمام انسان جو ہے وہ خسارے میں ہے یقیناً۔ تو یہ خسارہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ نارمل نقصان نہیں ہوتا، خسارہ اس ٹوٹل لاس، ہر چیز کا نقصان، پورے کا پورا نقصان۔ یہ جو عہد اللہ آیا من بعد میثاقہ، کہ اللہ کے عہد سے مراد ہے اللہ کا حکم، اور اللہ کا حکم کیا ہے کہ اسی کی عبادت کی جائے، اسی کی اطاعت کی جائے، اور یہاں اس عہد کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے جسے وعدہ الست کہا جاتا ہے،
جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے سب کی روحوں کو اکٹھا کیا تھا اور یہ عہد دیا تھا اور پوچھا تھا کہ الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اور جس کا پھر آنسر کیا ہوتا ہے؟ بلا، یقیناً۔ تو جب بھی ہم انسان جو ہے، ہم لوگ جب بھی قرآن و حدیث کی بات سن کے ہمارے دل کو کوئی بات لگتی ہے نا، جب کوئی ایسی بات سنتے ہیں جو اگر ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتی، لیکن جب ہم سنتے ہیں اس کو پہلی دفعہ بھی تو وہ لگتا ہے کہ یہ ٹھیک بات ہے، یہ فیلنگ آتی ہے کہ یہ اس بات سچ ہے، تو یہ اسی عہد کا اثر کہا جاتا ہے کہ اس کی وجہ سے یہ جو روحوں نے عہد دیا تھا تو اس کی وجہ سے اس کو ہم سچ سمجھ لیتے ہیں فوراً۔ اور حق جاننے کے بعد ٹھکرانا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے کیا گیا وعدہ توڑتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو کہا گیا ہاں جی بالکل آپ ہی ہمارے رب ہیں۔ جب اللہ ہی رب ہے تو پھر اسی کا حکم ماننا ہے۔ تو جب یہ اللہ تعالیٰ سے، جب اللہ تعالیٰ کے احکامات کو ٹھکرا دیتے ہیں حق کو جاننے کے بعد، تو اصل میں یہ اللہ تعالیٰ سے جو ہم نے وعدہ یا عہد کیا اس کو توڑنے کے برابر ہے۔ اور قیامت کے دن پھر اللہ تعالیٰ بتائے گا کہ کب کب کس کس نے حق بات کو جاننے کے باوجود اس کا انکار کیا تھا، کیونکہ حق تو اللہ تعالیٰ نے پہنچا دیا ہے نا، تو اب اس کو ماننا اور جاننا ہے ہم کو۔ اور ایک ان کی نشانی یہ ہے کہ وہ اللہ سے کیا گیا عہد جو ہے اس کو نہیں رکھتے، اس کو توڑ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ یہ کرتے ہیں کہ جس کا اللہ نے حکم دیا ہے کہ اس کو جوڑ کے رکھو، ٹھیک ہے، جس کو جوڑنے کا کہا ہے اس کو بھی توڑتے ہیں، یعنی کہ خاندان کے جو تعلقات ہیں ان کو برقرار رکھنے کا بھی خیال نہیں کرتے۔ تو وہ جو ہے نا آپ کے جو فیملی ہے ان کا بھی خیال نہیں کیا جاتا۔ تو اب ظاہر سی بات ہے جب اللہ کا حکم نہیں ماننا، اللہ سے کیا گیا وعدہ توڑ دیا، تو پھر بندے کس گنتی شمار میں ہے کہ وہ بندوں کے لیے ایسا سوچے گا؟ اور جب پھر بندوں کا بھی اس نے خیال نہیں کیا تو آبویسلی اب یہ سب کچھ جو باتیں یہ فساد ہی کی طرف جاتی ہیں اور فساد پھیلتا ہے اس سے۔ اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپس کے جو تعلقات ہیں ان کو اچھی طرح سے برقرار رکھیں تاکہ ہم ہدایت حاصل کر کے کامیاب ہو سکیں۔ ویسے بھی ایک حدیث کا بھی مفہوم ہے نا، یہ آپ ہی کی وہ حدیث کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنت قاطع، نہیں داخل ہوگا جنت میں کاٹنے والا۔ تو یہ کاٹنے والا کون ہے؟ جو رشتوں کو کاٹتا ہے۔ رحم کے رشتے، ان کی بہت زیادہ فضیلت بتائی گئی ہے، اور ہمارے یہاں سب سے زیادہ یہ جو رحم کے رشتے ہیں انہی میں بگاڑ پایا جاتا ہے۔ ایون سگے بہن بھائیوں میں بھی چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر مسئلہ بنا لیا جاتا ہے، اور اس کے بعد بس اس کو پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر بعد میں جو ارد گرد لوگ ہوتے ہیں ان میں بھی کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ بجائے اس کے کہ اس کو پیسیفائی کریں، وہ اس میں اور جلتی پہ تیل ڈالتے ہیں، تو وہ فساد پھیلاتے ہیں۔ اسی لیے رشتہ داری کا بہت زیادہ بتایا گیا ہے، اور اسپیشلی جو قریبی لوگ ہیں ذی القربہ جن کو کہتے ہیں، ان کے تو بہت حقوق ہیں۔ اور فاسقین نقصان اٹھانے والے ہیں، ان کو دل و دماغ کا حقیقی سکون نہیں ملے گا، اور obviously فساد پھیلا رہے ہیں ادھر سے ادھر لوگوں کو، تو جن لوگوں کے ساتھ وہ زیادتی کرتے ہیں ان انسانوں کی اس کو محبت بھی نہیں ملے گی۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ نقصان جو ٹوٹل اٹھائیں گے اس میں وہ جنت کی خوشی سے بھی محروم ہو جائیں گے۔ تو اس کا ترجمہ ایک مرتبہ دہرا لیتے ہیں۔ الذین ینقضون عہد اللہ، وہ لوگ جو توڑتے ہیں اللہ کے عہد کو، من بعد میثاقہ، اس کو مضبوط کرنے کے بعد، وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ، اور وہ کاٹتے ہیں جو اللہ نے حکم دیا اس کا کہ اسے ملایا جائے، وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور فساد کرتے ہیں زمین میں، اولئک هم الخاسرون، وہی لوگ ہیں جو نقصان اٹھانے والے ہیں۔ یہ وہی بات ہے، ترجمہ دوبارہ سے وہی آ گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میں ہمارے لیے کیا اسباق ہیں۔ فاسقین کو قرآن سے ہدایت نہیں ملے گی اللہ کے عہد کو تو، اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے عہد کو برقرار رکھنا ہے، اس کو پورا کرنا ہے۔ رشتوں اور تعلقات کو توڑتے ہیں، مطلب یہ کہ ہمیں اپنے رشتہ داروں اور جو تعلقات والے لوگ ہیں ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا ہے۔ چھوٹی موٹی کسی سے اگر ہماری طرف زیادتی بن جاتی ہے اس کو درگزر کرنا ہے، اس کو پکڑ کے گرو نہیں کرنا کہ اس کو
बढ़ाते नहीं रहना है, इसका ख्याल करना है। ज़मीन में फसाद फैलाते हैं फासिकीन, तो इसका मतलब है कि ज़मीन में फसाद फैलाने वाले कामों से हमको भी बचना चाहिए। जब हमें समझ आ जाए कि इन कामों से फसाद हो सकता है तो वो ना करें। इस आयत की रोशनी में हम अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि ज़िंदगी के तमाम शोबों में हमें अपनी इताअत करने की तौफीक दे, रिश्तेदारी को बरकरार रखने में हमारी मदद फरमा और इस्लाह करने वाला बना दे, फसाद करने वाला ना बना, और दुनिया और आखिरत में हमको कामयाबी अता कर। दीगर दुआएं भी कर सकते हैं जो भी आपके जहन में आती रहे इस हवाले से। और प्लान करना है कि रिश्तेदारों से मोहब्बत और एहतराम से पेश आना है, उनकी मदद करनी है हत्तल इम्कान। और सब सोशल वर्किंग जो है इट्स अ गुड थिंग। आप आपस में इर्द गिर्द अपने नज़र दौड़ाइए और जिसको आप समझें कि आपकी मदद की ज़रूरत है किसी भी लिहाज से। मदद ज़रूरी नहीं है कि माली हो, माली मदद तो अपनी जगह पर होती है, लेकिन अगर माली है या वैसे आप उसे अखलाकी तौर पर भी आप उसको सपोर्ट कर सकते हैं तो ज़रूर मदद कीजिए। लेकिन ये जो मुनाफिक और फासिक तो एक ही कैटेगरी के हैं तकरीबन। ऑलमोस्ट फासिक कही होता है ना कि मुनाफिक कहते हैं कि उसका दिल और उसका मतलब जाहिर बातिन अलग अलग होता है, वो सामने से और है और अंदर से और है। फासिक कही होता है कि वो इसके अलावा फासिक में ये खूबी भी है या खराबी है कि वो जो अल्लाह ताला की कायम करदा हुदूद है ना वो उनसे भी बढ़ जाता है, उन हुदूद को तोड़ता है वो। उससे भी बढ़ के हुआ ये। जी जी, ये इसमें फर्क आ जाता है। तो ये अस्मा और अफाल देखते हैं इसमें कौन कौन से हैं। आहदुन, आहदुन का जमा है उहूदुन। ये ऐसी है ना जैसे अक़दा, अक़द और उक़ूद उसकी जमात होती है उक़दतुन की, उक़ूदुन। मीसाक, मीसाक किसको कहते हैं? एग्रीमेंट को, वादा, पक्का वादा जो होता है ना, सॉलिड किस्म का वादा। तो मीसाकुन की जमा है मवासीकु। मीसाकुन आएगा लेकिन मवासीकु आएगा क्योंकि ये ऐसी जमा है जिसमें अलिफ के बाद दो से जायद अल्फाज जो आते हैं ना उस पर कभी तनवीन नहीं आती, तो ये मवासीकु बनाएंगे क्योंकि अलिफ के बाद यहाँ पर तीन अल्फाज तीन हरूफ आ रहे हैं। अर्द, अर्द की जमा होती है अराजी। मैम ये पॉइंट जरा समझा दें, क्या मतलब 3 हरूफ आ रहे हैं? देखें जमा और वाहिद जो बनती है ना, तो कुछ जी हम जब उस पे अलिफ लाम नहीं होता इसम से पहले तो हम कहते हैं ना कि इस पर तनवीन है, तनवीन जी अंडरस्टूड है कि इस पे तनवीन है। जी तो ऐसी जमा, उसका जमा होना जरूरी है, वाहिद नहीं होगा, ठीक है। ऐसी जमा, जी और जमा भी वो मुकस्सर होगी, सालिम नहीं होगी। सालिम की तो निशानी ये है ना उसमें जो वाहिद होता है वो साबुत का साबुत मौजूद होता है उस जमा के अंदर, एंड पर उसके वाव जी नून और यानून और अलिफ ता वगैरह आ जाते हैं तो उसमें मौजूद होता है। जमा मुकस्सर वो है जो टूटी फूटी जमा है जिसकी जमा में वाहिद एज इट इज मौजूद नहीं होता। हम्म, अब ठीक है। मीसाकुन है जैसे मिसाल के तौर पर, और इसकी जमा बनती है मवासीक। तो ये आप देखेंगे ऐसी जमा मुकस्सर है जिसमें अलिफ के बाद तीन लेटर्स आ रहे हैं ना, जी सा या और काफ तीन आ रहे हैं। साफ, ठीक है, ऐसी जमा सही, मुकस्सर जिसमें अलिफ के बाद दो या ठीक है। दो से जायद, कम से कम दो, हाँ, ठीक है, एक वाले के लिए नहीं होंगी, कम से कम दो या दो से जायद हुरूफ मौजूद होंगे तो वो जमा तनवीन नहीं लेती। सही सही सही, जी बिल्कुल ठीक, दो चीजें सही। होती हैं इसमें, एक ये तनवीन नहीं लेती और अगर हम्म, इससे पहले हरफ जर आ जाए तो ये जेर भी नहीं लेती। अच्छा जी, अच्छा अच्छा, वैसे तो देखें ना अगर इससे पहले हम हरफ जर लगा हम्म, देते हैं तो इसको जेर ले जी लेना चाहिए जैसे सारे इसम ले लेते हैं। बट ये जमा जी मुकस्सर जिसमें अलिफ के बाद दो से जायद अल्फाज आते हैं, दो या दो से जायद आते हैं, वो जी, जेर भी नहीं लेती। और इसकी बेहतरीन मिसाल है जो हाँ, याद रखी थी मैंने, वही आपको बताती हूँ। सूरह मुल्क में जो आता ना, हाँ, बी मसा बीहा,
वज़य्यना समा दुनिया बिमसाबीहा, हाँ वो है ना, तो बी आया जी, है। अब मसाबी जो है वो जमा है मिसबाहुन की, चराग, मिसबाह, तो मिसबाहुन की ठीक जमा है, है मसाबीहु। और जब उससे पहले बी आया तो उसको मसाबी ही हो जाना चाहिए ना, एज अ रूल जो हमने पढ़ा हुआ है कि जी हरफे जर आएगा तो जेर वाला इसम हो जाएगा, तो उसने उसको जेर नहीं दिया, बी मसाबीहा। मसाबी, हाँ जी, ठीक तो है, ये एक ठीक है। एग्जाम्पल है, दो याद रखिए। दो कैरेक्टरिस्टिक हुए ना, फिर एक दो जेर नहीं करेक्ट, लेगा और एक वो ओन नहीं लेगा, यानी हाँ तनवीन जी, नहीं लेगा। तनवीन नहीं आएगी उसके ऊपर, और दूसरा ये कि जेर नहीं लेगा हरफे जर के बाद। लेकिन एक ठीक खिड़की है, खुली रखिएगा, छोटी सी, रोशनदान ही सही, कोई एक्सेप्शन आ सकता है। ठीक है, ठीक है, सही, थैंक यू, थैंक यू। अच्छा, तो अर्द की जमा है, अदुन की जमा है अरादी। अराजी जो है ये तो आपको पता है ना, उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं, ज़राई अराजी। अच्छा जी, खासिरून, खासिरूना जमा है खासिरुन की, और खासिरीना जमा है खासिरन और खासिरन। अफाल देखते हैं, सेहतमंद अफाल, उसमें 3 लेटर वाले सेहतमंद अफाल कौन कौन से हैं? यनखुदूना, यनखुदूना का मतलब है वो सब तोड़ते हैं, तो उसने तोड़ा क्या होगा? नाकसा, नकजा, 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 यनकुजु, उनकुज, नाकिजुन, मनकूजुन और नकजुन। ठीक है, ये नसरा पर आएगा, नकजा। फिर है यकतऊना, ये है कता, ठीक है, कता, यकतऊ, फतहा पर, इक्ता, कातिउन, मकतूउन और कतउन, काटना। अमरा जो है इसको देख लेते हैं, अमरा, यामुरी तो बहुत दफा किया हुआ है ना, अमरा, यामुरु, मुर, आमिरुन, मामूरुन और अमरुन, हुक्म देना। खसेरा, वो नुकसान में हुआ, ठीक है, खसेरा। यखसरू, इखसर, खासिरुन, जो नुकसान में हुआ, वो जो नुकसान में हुआ तो इसीलिए इसका इस्मुल मफूल नहीं आता। और खुसरुन और खुसरान, नुकसान उठाना। तो युअस्सला क्या है? आ रहा है, अभी आता है वो भी। कमजोर अफाल जो हमने किए थे, तो ये है वसला, यसलू, ऐसे ही जैसे वादा या इदू था, उसी के पैटर्न पर है ये। वसला वो मिला, ठीक है, और यसलू इसका मुजारे है। ये यूसला जो है ये ऐसे ही है, ये है इसका पैसिव, कि उसको मिलाया जाए। यसला का मतलब होता है ना वो मिलता है या मिलेगा, तो यूसला हो गया पैसिव में कि उसको मिलाया जाए, उसको मिलाया जाता है। अब वो अन की वजह से उसका ट्रांसलेशन थोड़ा डिफरेंट हो गया, और वो यूसलू की बजाय यूसला आ रहा है अन की वजह से। अदरवाइज इसको अगर ये अन इसके साथ ना हो तो ये यूसलू है। ये जो जबर आ रही है ना एंड में, ये अन की वजह से है। तो यूसला पैसिव, जैसे हम कहते हैं ना कि एक चीज कहते हैं कि दरवाजा उसने खोला, ठीक है, उसने खोला, और पैसिव होता है इसका कि उसको खोला गया। तो इसी तरह से वो खोलता है तो उसको खोला जाता है, तो उसको मिलाया जाता है। यहाँ पर बी के साथ आ रहा है तो जिसको मिलाया जाता है। तो अगर ऐसा तो हो कि मैम वो दरवाजा खोलता है तो वो यऊसल्ला हो जाएगा, अगर नहीं नहीं, वैसे अगर लफ्ज के। खोलने के लिए तो देखे ना, फतहा यफ्ताहु है, जी यफ्ताहु जी का मतलब है कि वो खोलता है या खोलेगा, ठीक है। जी, और अगर दरवाजा जो उसको हम कहते हैं कि खोला जाता है, तो वो जगह युफ्ताहु। तो ठीक है। ये हम मैम तो पढ़ेंगे एंड में। पैसिव के लिए सिर्फ फर्स्ट साउंड को ऊ किया जाता है या अगली साउंड भी चेंज होती है? अगली साउंड भी चेंज होती है, उसकी वो चेंजेस ई आप, बन जाती, ऊ ई। नहीं वो ऊ ई नहीं, वो तो माजी में बनता है ना, ऊ ई आ। अच्छा, इसमें मुजारे में डिफरेंट होता है ना, पहले मतलब ये पेश आ जाती है, फिर उसके बाद
लास्ट को नहीं चेंज करते, वो मैं आपको जब हम लास्ट में करेंगे ना एंड में, लास्ट चैप्टर में है पूरा मजहूल का पूरा सेक्शन है, उसमें हम कर लेंगे। तो बिल्कुल यूसला इसी तरह जैसे हमने पढ़ा था ना, लम यलिद वलम यूलद, वो लम की वजह से यूलद हो गया था, अगर वहां पर भी अन होता तो वो यूलदा होता, ठीक है ना। तो उसमें हम ट्रांसलेशन ये करते थे ना कि ना उसने किसी को जना और ना वो जना गया, है ना। बिल्कुल बिल्कुल। तो इसी तरह से ये है कि वो मिलाया गया, ऐसे ट्रांसलेशन था ना कि उसको तो मिलाया इसका जाता मतलब है कि ये जो अन या लम है ये आएंगे तो ये जेर को ये जबर कर चेंजेस देंगे, लाते हैं ना, है ना? ये कुछ ऐसे, हाँ बिल्कुल, ये फेल के साथ जब चीजें आती है ना कुछ, तो वो फेल की जो नॉर्मल उसकी एक हालत होती है जो उसकी ओरिजिनल फॉर्म होती है, जो देखें हम टेबल में पढ़ते हैं ना मुजारे को, वो उसकी ओरिजिनल फॉर्म है। ये होगा यसेलू यसेलूना तसेलू वसेलू तसेलूना नसेलू, ये इसकी ओरिजिनल फॉर्म है। और जब ओरिजिनल फॉर्म आपको पता है ना, माजी को तो नहीं बदला जा सकता, जैसे हम वैसे भी अगर सोचें कि जो हमारा वक्त गुजर गया है उसको तो हम नहीं बदल सकते, इसी तरह हम अपने मौजूदा वक्त को और अपने आने वाले वक्त को हम अपनी कोशिश से, कुछ अल्लाह की मदद से उसको मतलब थोड़ा सा कुछ कर सकते हैं, उसमें ना चेंजेस ला सकते हैं। इसी तरह से फेले मुजारे में आपकी चेंजेस आती हैं डिपेंडिंग अपॉन सम फैक्टर्स, वो डिफरेंट फैक्टर्स हैं जो वो आते हैं, तो वो फेले मुजारे पर एक्शन करते हैं, और वो विच यू कैन सी ऑल्सो, आपको नजर आते हैं। और माजी पे भी वो कुछ एक्शन तो करते हैं, लेकिन वो माजी को एज इट इज, जो माजी का होता है ना वर्ड, वो चेंज नहीं होता, उसकी कोई हरकत नहीं बदलती, उसका कोई और भी कुछ नहीं चेंज होता, तो वो इंटरनली तो चेंज होता है, उसका एक्शन चेंज होता है, बट वी कांट सी, वो इनविजिबल चेंज होती है उसमें। तो वो आगे आगे जैसे जैसे आएंगे ना, हम पढ़ेंगे, तो वो उसके साथ साथ आपको समझ आती जाएंगी जी। अब काइंडली माइक ऑफ कर लीजिएगा, क्योंकि आप शोर आ रहा है, लगता है ज्यादा माइक खुल गए हैं तो से शोर आ रहा है, ठीक है। तो ये जो हम पढ़ेंगे इसमें, अच्छा, तो वसला और यसेलू, सिल यानी कि मिलो, मिल का हो गया सिल, वासिल मिलने वाला, मौसूलन जो मिला है, हमने ना खत मौसूल हो गया, पैगाम मौसूल हो गया, आपने वसूल कर लिया। और वसूलन वसूल करना या मिलना, जो चीज हमें वसूल होती है वो हमें मिलती है ना। जी सरोश। जी मैम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मैम ये पूछना था कि वो भारी जैसे फेल पूछते हैं ना कि भारी नहीं, मतलब उसको क्या कहते हैं मैम? किसको? जो जैसे भारी भारी लफ्ज होता है और जिससे हल्का लफ्ज, वो उसको कहते कुछ और, लेकिन मैं ऐसे बोल रही हूँ। मजबूत एंड कमजोर। जी, मजबूत एंड कमजोर, थैंक यू। सही सही और कमजोर कहते हैं ना उसको, सेहतमंद और कमजोर। यस मैम, तो उसमें अच्छा मैम डिफरेंस मुझे करना नहीं आ रहा है। अच्छा, देखें जो सही 3 लेटर्स ऐसे हैं जिन्हें कमजोर कहा गया है, अलिफ, वाओ और या, जी मैम। ठीक है। अगर रूट लेटर्स में ये मौजूद होंगे तो वो फेल कमजोर है, अगर रूट लेटर्स में ये नहीं होंगे तो वो फेल कमजोर नहीं है। अभी हमने पीछे जो किए थे, नकाजा किया था, अमरा किया था और सही कता किया था, तो उसमें तो कोई जो रूट लेटर है, और रूट लेटर हम पहचानते हैं माजी का जो पहला वाला वर्ड होता है उससे, सही। तो अब कता और नकाजा और अमरा में कोई कमजोर नहीं मौजूद था, लेकिन ठीक है। वसला में वाव आ रहा है तो सही ये है। कमजोर है। सही। इसी तरह से ठीक। जिसमें अलिफ, वाओ और या रूट लेटर का हिस्सा होंगे, इसका मतलब है जो माजी का पहला सीगा है उसमें अगर ये मौजूद होंगे तब हम उस फेल को कमजोर कहेंगे। लेकिन सही। आप ऐसे नहीं कह सकते कि आपको अ, जैसे कता था और कता के बाद आपको यक्ता वो मिल रहा है तो आप यक्ता में कहें कि इसमें भी या आ रही है तो ये कमजोर है, वो कमजोर नहीं होता। कमजोर सही। आप माजी के पहले सीगे में से,
ठीक है, ठीक, ये तो थैंक हमने यू बहुत मैम। डिटेल में शुरू में किया था, तो अब तो इसकी प्रैक्टिस हो गई थी। अच्छा, और देखते हैं, और हमारे पास कोई इसमें कमजोर मौजूद नहीं है। तो इसके साथ ही हमारा सफ़ा नंबर 4 का इशारा सी जो है वो कंप्लीट हो गया। तो अब हम डी की तरफ जाते हैं। ये सारे अल्फाज आप लोगों को समझ आ गए? यूसल भी समझ में आ गया कि यूसल जो कैसे बनाइए। आगे आगे जब हम करेंगे ना, जब मजहूल, इसको मजहूल भी कहते हैं, अरबी में इसको मजहूल कहते हैं, इंग्लिश में हमसे पैसिव कहते हैं। इसको हम साथ साथ देखते करते जाएंगे। तो आए नहीं चलें, मैम, मुझे तो अभी फिलहाल ये नहीं समझ आया। अब कोई बात नहीं, अभी हम करेंगे ना डिटेल में, फिर आपको इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा। थैंक तो आइए चौथा इशारा हम देखते हैं, कुफ्र कैसे। पिछली आयत जो अभी हमने की 4C, उसमें अल्लाह ताला ने कुरान की दावत को बयान करते हुए जिसे बताया कि उसी की इबादत करने का हुक्म दिया गया था। फिर फासिक बताया गया कि फासिक कौन है, गुमराह कौन है, उनकी कुछ खुसूसियात ये बताई गई। अब अल्लाह ताला जो है अपनी इबादत करने का बारे में जो बात हुई है उसको मुख्तलिफ अंदाज में, उसलूब में बता रहे हैं कि कुफ्र कैसे करो, कैसे कुफ्र करो, क्योंकि हम अल्लाह ताला के साथ कुफ्र नहीं कर सकते। हमारा जीना मरना और हमारा दोबारा से जी उठना जो है सब कुछ अल्लाह के हाथ में, अल्लाह की तरफ ही लौट के जाना है। और आरामदेह जिंदगी में जो कुछ हम गुजार रहे हैं, जो नेमतें हमारे इर्द गिर्द मौजूद हैं, वो सब की सब हमें अल्लाह ताला ने ही अता की हैं। और अल्लाह ताला जो सब कुछ जानता है, हमारे ख्यालात, हमारे सोच को, हमारे अमाल को। अभी यानी कि जो ख्याल हमने अभी सोचा भी नहीं होता, और जब हम अभी सोच रहे होते हैं बिल्कुल बिगिनिंग में, वो भी अल्लाह ताला जानता है। अलीम बिज़ाति सुदूर है, वो जानने वाला है जो कुछ भी सीनों में है। सोच और ख्याल को जान लेता है, तो फिर ओपन जो चीजें उनको कैसे नहीं जानेगा। तो कुरान आसान है, कम कम अल्फाज आ रहे हैं नए नए। तो आयत को सुनते हैं, और आप लोग जब आयत सुना करें तो उसको कोशिश किया करें अल्फाज को पकड़ने की मीनिंग के साथ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, कैफ़ तकफुरून बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फअहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजाऊन। कैसे तुम इनकार करते हो अल्लाह का, हालांकि तुम थे बेजान, फिर इसने जिंदा किया तुम्हें, फिर वो मौत देगा तुम्हें, फिर जिंदा करेगा तुम्हें, और फिर उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। कैफ़ तकफुरूना बिल्लाही, इसको गौर से पढ़ें 2 मरतबा। कैफ़ तकफुरूना बिल्लाही, कैसे तुम इनकार करते हो अल्लाह का, कैसे तुम इनकार करोगे अल्लाह का, दोनों मीनिंग है इसमें। कैफ़ तकफुरूना बिल्लाही, कैसे तुम इनकार करते हो अल्लाह का। अब कैफ़ा का मतलब होता है कैसा, उर्दू में हम कहते हैं ना कैसा, तो बस कैफ़ा को कैसा समझे, कैसे भी होगा इसका, कैसी भी होगा इसका मीनिंग, बट कैफ़ा को कैसा के साथ रिलेट करके इसका मीनिंग आप याद रख सकते ये समय या हरफ है? हैं। ये हर्फ है। ठीक। वकुंतुम अमवाता, हालांकि तुम थे बेजान। वकुंतुम अमवाता, हालांकि तुम थे बेजान। फअहयाकुम, 3 टुकड़े, फअहयाकुम, फिर जिंदा किया तुम्हें, फिर उसने जिंदा किया तुम्हें। सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम, तो दोनों जो है वो अक्सर ये साथ साथ ही आते हैं। जब आप देखें ना कुरान में भी या दुआओं में भी, युहयी व युमीतु इस तरह से आएगा, या युमीतु व युहयी, तरतीब आगे पीछे भी होती है, लेकिन वही होता है कि अगर आप पहले उधर जिंदा की बात हुई, फिर मरने की, फिर जिंदा की। ठीक है, तो पहले कि उसने जिंदा किया तुम्हें, फिर वो तुम्हें मौत देगा, फिर जिंदा करेगा। तो सुम्मा युमीतु कुम, 3 टुकड़े हो गए, फिर वो मौत देगा तुम्हें। युमीतु का मतलब है वो मौत देगा,
ثم یحییکم، پھر تمہیں زندگی دے گا یعنی تمہیں زندہ کرے گا. تو یہ بھی نیا فریز ہے، ثم یحییکم، پھر وہ زندہ کرے گا یعنی دوبارہ زندہ کرے گا. جب مرنے کے بعد دوبارہ اللہ تعالیٰ زندہ کریں گے نا، یہ اس کی بات ہو رہی ہے. ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون، پھر اس کی طرف ترجعون، تم لوٹائے جاؤ گے. ہم رجع یرجع کا ورڈ یوز کرتے ہیں نا، انا للہ و انا الیہ راجعون، اور ہم نے پڑھا صم بکم عمی فہم لا یرجعون. تو یہی وہ ترجعون ہے، لوٹائے جاؤ گے، تم سب لوٹائے جاؤ گے اسی کی طرف. یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس نے ہمیں زندگی عطا کی، پہلی زندگی جو تھی. ٹھیک ہے، ہم خاکتے کچھ بھی نہیں تھے نا، وی ور نوبڈی. تو وہاں سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دی جب ہم تھے اموات. اموات جمع ہے میت کی، اور میت جو ہے بے جان چیز، ہر بے جان چیز کو عربی زبان میں میت کہتے ہیں. اردو میں تو ہم میت کہہ دیتے ہیں نا، اصل ورڈ ہے میت. تو عربی زبان میں ہر وہ چیز جو بے جان ہے وہ میت ہے، اور اس کی جمع ہوتی ہے امواتن. تو کنتم کانا کے ٹیبل میں آتا ہے نا، کنتم تم سب تھے، تو تم سب تھے بے جان تھے جب، پھر اس نے تمہیں زندہ کیا. فاحیاکم، اس نے تمہیں زندہ کیا. پہلی مرتبہ جو زندگی دی گئی اس کی بات ہو رہی ہے جب ہم پیدا ہوئے. ثم یمیتکم، پھر وہ تمہیں موت دے گا. صرف اللہ جانتا ہے کہ کب مریں گے، کیسے مریں گے، یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ لذتوں کو کاٹنے والی کو زیادہ سے زیادہ یاد کرو، یعنی موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کرو. اور ہمارا یہ حال ہے کہ کہیں کوئی موت کی یا مرنے کی بات کرتا ہے تو بالکل پریشان ہو جاتے ہیں نا، اور کہتے ہیں یہ کیا، اگر کوئی موت کے بارے میں بات کرنے لگ جائے کسی ڈسکشن میں، یہ کیا باتیں شروع کر دی تھی، یہ کیا مرنے کی باتیں کر رہے ہیں، کوئی اچھی اچھی باتیں کرو، اچھا اچھا بولو، یہ کیا مرنے اور موت کے بارے میں بات کر رہے ہیں. تو جبکہ نبی کریم نے کہا کہ اس کو زیادہ سے زیادہ یاد کرو. ہم زیادہ یاد کریں گے تبھی تو ہم کچھ اپنے اعمال کو ٹھیک کریں گے نا. اگر ہم بے فکرے ہو کے بیٹھ جائیں گے تو پھر تو ہم نے کوئی نہیں اپنے آپ کو ٹھیک کرنا. موت کا ڈر ہے یا موت کا تو ڈر اپنی جگہ پر ہے، لیکن موت کے بعد کے جو حالات ہیں، کیونکہ ان حالات کے لیے ہماری تیاری نہیں ہے نا جتنا ہونی چاہیے، تو اس لیے ہم ڈرتے ہیں ان چیزوں سے. اور ہم اللہ کا انکار نہیں کر سکتے کیونکہ جینا مرنا اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ جو ہے وہ پہلے جب ہم بے جان تھے، ہم کچھ نہیں تھے، اللہ تعالیٰ نے ہم کو زندگی دی، ہم کو پیدا کیا دنیا میں، اللہ تعالیٰ نے ہم کو بھیجا، ہم دنیا میں آئے، پھر ہم نے اپنی زندگی گزاری جیسے گزارنی تھی، اس طرح جتنا اس کا حق ادا کرنا تھا وہ تو نہیں کر سک رہے، لیکن یہ کہ گزاری جو بھی زندگی تھی وہ ہم نے گزاری. پھر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ موت دے دے گا ہم کو، اس کے بعد پھر وہ زندہ کرے گا، اور زندہ کر کے چھوڑ نہیں دے گا. اٹھا کے بس چھوڑ دیا، اٹھا کے چھوڑنا نہیں ہے، پھر اللہ کی طرف جانے پہ حساب کتاب ہونا ہے سارا، اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. تو جب مرنے کے بعد بھی ہم نے دوبارہ اللہ کے پاس ہی جانا ہے تو ہم کو لاپرواہی ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ اسی لیے کہا گیا کہ کئی فتح باللہ، جب تم کچھ نہیں تھے، اتنا کچھ اللہ نے تمہارے لیے کیا، اس کے بعد اب جب یہ سب کچھ ہو جائے گا، مرنے کے بعد تم دوبارہ اٹھائے جاؤ گے، زندہ کیے جاؤ گے، تو پھر اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ. تو ایک مرتبہ اس کے ترجمے کو دہرا لیجئے، کیف تکفرون باللہ، کیسے تم انکار کرتے ہو اللہ کا، وکنتم امواتا، حالانکہ تم تھے بے جان، فاحیاکم، پھر اس نے زندہ کیا تمہیں، ثم یمیتکم، پھر وہ موت دے گا، ثم یحییکم، پھر زندہ کرے گا، ثم الیہ ترجعون، پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. نیکسٹ آیت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا ثم استوى الی السماء فسواہن سبع سماوات وہو بکل شیء علیم. وہی ہے جس نے پیدا کیا تمہارے لیے جو زمین میں ہے سب کچھ،
پھر متوجہ ہوا طرف آسمان کی، بس اس نے برابر کر دیا انہیں 7 آسمان، اور وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ هو الذی، وہی ہے جو یا جس نے، کیونکہ عربی زبان میں جو الذی کا ورڈ آتا ہے نا، اور الذین یا ما کا ورڈ آتا ہے جو یا جس نے کے لیے، من کا ورڈ آتا ہے کون یا جو، تو اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ ہم اردو میں تو اس کے 3-4 میننگ، 2-3 کم از کم میننگ ہوتے ہیں، تو عربی میں ہم اس کو ایک دم سے نہیں بعض دفعہ سمجھ سکتے کہ یہاں اس کا مطلب جو ہے یا جس نے ہے۔ تو جب آپ اس کو پہلے آپ اس ورڈ کو غور سے دیکھ لیں، اس کے بعد اگلے ورڈ کو دیکھیں، پھر اس کو اس کے ساتھ ملا کے دیکھیں کہ کیسے بنتا۔ اگر ہوا کا مطلب وہ، ٹھیک ہے، اس کے بعد الذی کا مطلب ہم کہیں گے وہ جو، پھر اگر خلقہ آ گیا کہ پیدا کیا، تو ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ جو پیدا کیا، وہ جو اس نے پیدا کیا، تو وہ ایسے نہیں ہوگا، ہم کہیں گے وہی ہے جس نے پیدا کیا۔ تو یہ ٹرانسلیشن کرتے وقت جو ہے وہ ہمیں ایسے کرنا پڑتا ہے، آہستہ آہستہ گریجولی جب آپ لوگ پڑھتے جائیں گے، سمجھتے جائیں گے، تو پھر آپ کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی، ٹرانسلیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، آپ ڈائریکٹ اس کو سمجھ لیا کریں گے۔ هو الذی کا مطلب ہے وہی ہے جو، وہی ہے جس نے، آگے اگر اس نے کچھ کیا ہے تو وہی ہے جس نے ایسا کیا ہے، پھر ہم اس کا ٹرانسلیشن جس نے کریں گے، اور اگر کچھ اور لکھا ہوگا تو پھر ہم اسی حساب سے اس کو جو یا جس نے اس کو بنا لیں گے۔ تو خلقہ، اس نے پیدا کیا، لکم، تم سب کے لیے، ما فی الارض، اب ہم یہاں ما کا مطلب جس نے تو نہیں بنا سکتے نا، وہ کہیں گے جو، فی الارض زمین میں ہے، جمیعا، جمیعا کا مطلب ہوتا ہے سب کچھ، سب کا سب، اور یہ عام طور پہ جمیعا کا ورژن آپ دیکھیں تو سینٹینس ہوگا اس کے اینڈ میں آ رہا ہوگا، تو یہ یہی بتانے کے لیے ہوتا ہے، تاکید کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے کہ سب کا سب، سب کچھ جو کچھ ہے زمین کے اندر وہ تمہارے لیے پیدا کیا ہے اللہ نے۔ ثم استوى الى السماء، اس فریز کو ہم ایک ساتھ پڑھیں گے۔ سما کا مطلب پھر ہو گیا، الہ بھی پتہ ہے آپ کو کیا میننگ ہے اس کا، طرف، اور سما بھی پتہ ہے کہ آسمان کو کہتے ہیں، صرف نیا ورڈ آپ کے لیے استوا، یہ ملا کے پڑھ رہے ہیں تو ثم استوى پڑھ رہے ہیں، اصل اکیلا یہ ہوگا تو یہ استوا ہے۔ تو ثم استوى الى السماء، پھر متوجہ ہوا طرف آسمان کے، یعنی آسمان کی طرف متوجہ ہوا۔ پہلے اللہ تعالیٰ نے زمین کے اندر پیدا کر دیا وہ سب کچھ جو کچھ ہمارے لیے موجود ہے نا، وہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے پہلے پیدا کیا، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا۔ پھر کیا کیا، یہ پھر آ رہا ہے، پچھلی آیات میں بھی بہت دفعہ پھر تھا۔ کسی کا مائک اوپن ہے اور کافی اس میں شور ہو رہی ہے۔ اچھا جی، پھر وہ متوجہ ہوا آسمان کی طرف، پھر کیا کیا، فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ، اس کو 2 مرتبہ دہرا لیں، فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ، فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ، پس سوا کا مطلب ہے اس نے برابر کیا، ہنہ انہیں، ہنہ از ایکویولنٹ ٹو ہم، جیسے ہم ہوتا ہے جمع کے لیے، مذکر کا دور کے لیے ہم مطلب جو پاس سامنے نہیں ہے اس کے لیے ہم یوز کرتے ہیں ہوا اور ہم، تو یہاں پر ہے ہیا کے ساتھ ہوتا ہے ہنہ، ہیا کا مطلب وہ ایک مؤنث اور ہنہ کا مطلب وہ سب مؤنث، تو پس سوا اس نے برابر کیا، ہنہ ان سب کو۔ اب یہاں کیا مؤنث برابر کیا اللہ تعالیٰ نے؟ آسمان، 7 آسمان، آسمان، تو آسمان جو ہے پھر عربی زبان میں یہ مؤنث ہے، السما، اس کی جمع ہوتی ہے سماوات، تو پس اس نے برابر کر دیا، کس کو برابر کیا ہے، 7 سماوات، 7 آسمانوں کو برابر کر، ٹھیک ہے۔ میڈم ذرا یہ تھوڑی سی وضاحت اس کی کیجیے گا، کیونکہ 7 آسمان تو اپنے لیئرز مینٹین کر رہے ہیں، تو اس کا کوئی اور مطلب ہوگا، وہ ذرا سی وضاحت دیجیے گا، کیونکہ آسمان ہم کو تو ایک نظر آتا ہے مگر 7 لیئرز ہیں اس کی، اور بار بار ذکر بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ 7واں آسمان سے اٹھ کے زمین کی طرف آتا ہے، تو اس کی تھوڑی سی کلیئرٹی دے دیجیے گا۔
अच्छा ठीक है, वो देखते हैं एंड पर, अगर हमारे पास टाइम बचा तो फिर हम उसको कर देंगे, ठीक है। लेसन पहले कर लेते हैं, एंड पे टाइम बचता है तो उसको कर लेंगे, ठीक। तो सही में ठीक है। अच्छा, फसव्वाहुन्ना, बस बराबर कर दिया उन्हें, सबा समावात, 7 आसमान को। इंटरेस्टिंगली सबा समावात में हम 7 आसमान की बात कर रहे हैं, और ये वर्ड सबा समावात 7 मरतबा कुरान में इस्तेमाल हुआ है, 7 मरतबा आया है ये वर्ड। 7 आसमान का जो वर्ड है ये 7 मरतबा कुरान। अल्लाह ताला ने आसमान की तरफ मुतवज्जो कि आसमानों के जिस तरह अभी आप कह रहे हैं कि वजाहत करें, तो उसमें यही कि वो जो लेयर बाय लेयर जो 7 आसमान बने, और उसके बाद अल्लाह ताला को हम कहते हैं कि 7वें आसमान पर है, वो भी लेयर्स बाय लेयर्स। और वह हुआ बिकुल्ली शैइन अलीम, और वो बिकुल्ली हर चीज को, शैइन बिकुल्ली हर शैइन चीज, अलीमुन जानने वाला है। तो ये भी फ्रेज जो है इस तरह से बहुत इस फॉर्म में मौजूद है कुरान में, वह हुआ बिकुल्ली शैइन अलीम, और वो हर चीज को जानने वाला है। ये अल्लाह ताला का बड़ा फजलो करम है कि उसने हमारे लिए जमीन को बनाया और फिर उस पर हमारी जरूरत की हर चीज को पैदा किया। तो हमें खूब मोहब्बत के साथ उसका शुक्र अदा करना चाहिए। इसका मतलब है कि अल्लाह ताला देखे कह रहे हैं कि जो कुछ जमीन पे जो कुछ है सबका सब तुम्हारे लिए है, और हर चीज को देखें आप कितनी प्रिसीजन से बनाई गई है, मुनासिब अंदाज में बनाई गई है। अगर जो हमारे जो फ्रूट्स हैं, अगर ये बहुत ही छोटे छोटे से होते, बिल्कुल मुन्ने मुन्ने से होते, कलौंजी के दाने जितना सेब होता, या जो ऑरेंजेस हैं वो इतने होते, तो फिर हम उनको कैसे खा सकते थे। अल्लाह ताला ने आसमान बनाया है जिसमें करोड़ों सितारे हैं, और उसके ऊपर 6 आसमान, यानी पूरे 7। हम तो एक ही देख सकते हैं। इस टुकड़े पर गौर करें ताकि अल्लाह की अजमत और हैबत का कुछ एहसास हो। और वह हुआ बिकुल्ली शैइन अलीम, और अल्लाह ताला तमाम मखलूकात की हर हरकत और हर ख्याल से वाकिफ, बहुत कुछ जानने वाला है। सीने में छुपे राजों को, जहन में उठने वाले ख्याल को, हर चीज को जानता है। तो एक मतलब इसका तर्जुमा दोहरा लीजिए। हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्दि जमीआ, वही है जिसने पैदा किया तुम्हारे लिए जो जमीन में है सब कुछ। तुम मस्तवा इलस समाई, फिर मुतवज्जा हुआ आसमान की तरफ। फसव्वाहुन्ना सबअ समावात, बस इसने बराबर कर दिया उन्हें, यानी 7 आसमान को। वह हुआ बिकुल्ली शैइन अलीम, और वो हर चीज को जानने वाला है। दोनों आयत को मिला के इसका तर्जुमा देख लेते हैं कि तुम, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम किस तरह अल्लाह का कुफ्र करते हो, जबकि हालांकि जब तुम मुर्दा थे उसने तुम्हें जिंदा किया, फिर वही तुम्हें मौत देगा, फिर वही तुम्हें दोबारा जिंदा करेगा, फिर तुम उसकी तरफ लौटाए जाओगे। वही है जिसने तुम्हारे लिए पैदा किया जो जमीन में है सबका सब, फिर वो आसमान की तरफ मुतवज्जह हुआ, फिर उसको ठीक ठीक बनाया 7 आसमान, और वो हर चीज को जानने वाला है। यानी अल्लाह ने हर चीज जो हमारे लिए पैदा की उसको पैदा करके छोड़ नहीं दिया है। जैसे पहली आयत में था ना कि जिंदा किया, पहले जिंदगी दी, फिर वो मौत देगा, फिर वो उठाएगा, और फिर उसकी तरफ ही लौट के जाना है। असबाक हमारे लिए इसमें यह है कि हम अल्लाह ताला के साथ कुफ्र नहीं कर सकते, क्योंकि हमारा जीना मरना और दोबारा जी उठना अल्लाह के हाथ में है। तो जब सब कुछ अल्लाह के हाथ में है तो हमारे पास किसी चीज का इख्तियार ही नहीं है, तो हमें अल्लाह ही का हुक्म मानना चाहिए। हमें अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है। तमाम नेमतें जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो सब की सब अल्लाह ताला ने ही अता की हैं, तो हमें अल्लाह ताला का दिल से शुक्र अदा करना चाहिए। और उन नेमतों का जो शुक्र का भी ये है कि शुक्र भी कहते हैं ना, 3 तरीके हैं शुक्र को अदा करने की। एक तो आपका जबानी है, जबान से आप शुक्र अदा करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद आपका अमल जो है दिल से आप शुक्र अदा करते हैं। फिर एक आप अमल से शुक्र अदा करते हैं, और अमल से शुक्र का ये है कि आपके पास जो अल्लाह ताला ने आपको नेमतें दी हैं उसमें आप दूसरों को शरीक करते हैं, आप उसमें शेयर करते हैं, तो ये आपका अमली शुक्र होता है। तो हमें तीनों तरह का शुक्र जो है वो अदा करना चाहिए।
اور اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے، یہاں تک کہ ہمارے خیالات اور سوچ کو اور ہمارے اعمال کو وہ اچھی طرح سے جانتا ہے۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان میں زیادتی کی نیت سے تیری مخلوقات جو ہے ان میں غور کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اپنے ارد گرد پھیلے ہوئے جو چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے اس پر غور کریں، اور جب آپ غور کرتے ہیں تو آپ کو بہت سی ایسی چیزیں پتہ چلتی ہیں جو ہمارے سامنے ہوتی ہیں اور ہم نے ان کو کبھی دھیان نہیں دیا ہوتا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے وہ ہمارے دلوں کو اپنی عظمت سے بھر دے اور موت کو ہمیشہ یاد رکھنے کی توفیق۔ پلان کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ آسمانوں اور زمین کے پیدا کیے جانے پر غور و فکر کریں۔ آج کل تو بہت آسان ہے اس قسم کا غور و فکر کرنا بھی، کہ آپ اس کو ڈھونڈ سکتے ہیں فون پر، گوگل پہ دیکھ سکتے ہیں، آپ کو بہت ساری چیزیں مل جائیں گی، تو مشکل نہیں ہے اب غور و فکر کرنا بھی۔ غور و فکر کرنے کے اتنے سارے ٹولز اویلیبل ہیں ہمارے پاس۔ اچھا جی، اسم دیکھتے ہیں امواتن۔ امواتن جمع ہے اور اس کی واحد ہے میت، میتن۔ ارد کی جمع ارادی، ابھی ہم نے کیا۔ السما کی جمع سماؤن کی جمع سماواتن، اور شیئن یا شیئن کی جمع اشیاؤن۔ اس کے علاوہ جو اور اسم اس میں موجود ہیں وہ ایک ہوا کو بھی ہم اسم کہیں گے، ٹھیک ہے، الذی بھی اسم ہے، ارد تو ہو گیا جی۔ جی کچھ کہہ رہے تھے آپ؟ جی علیمن بھی اس میں اسم ہے جی۔ کون سا؟ علیمن، علیمن، علیمن بھی اسم ہے۔ 3 حروف والے جو صحت مند افعال ہیں، تکفرون، تم سب کفر کرتے ہو، تم سب کفر کرو گے۔ اس نے کفر کیا، کفرا، یکفرو، اکفر، کافرن، مکفورن، کفرن۔ ترجعون، رجع وہ لوٹا، ٹھیک ہے، رجع یرجعو، یرجعو، یرجعونا، ترجعو، ارجعو، ترجعونا، تو یہ تو ترجعونا ہے۔ ترجعونا کا مطلب ہوتا ہے تم سب لوٹتے ہو یا لوٹو گے، ترجعونا کا مطلب ہے تم سب لوٹائے جاؤ گے، یہ بھی پیسو ہے، ٹھیک ہے۔ پیچھے ہم نے یوسلا دیکھا تھا، پیسو، یوسلو تھا اوریجنلی تو، بٹ وہ ان کی وجہ سے یوسلا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو مضارع پیش سے شروع ہو رہے ہوں گے وہ پیسو ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک تو پہچان یہ ہے، باقی ہم آہستہ آہستہ آگے کریں گے کہ اور کیا پہچان۔ ایک پہچان یہ ہے کہ فعل مضارع اگر پیش سے شروع ہو رہا ہے، ہم نے اب تک جو پڑھے ہیں سارے، نصرہ ینصرو زبر سے آیا، فتح یفتح زبر سے آیا، پھر ضربا یضربو میں بھی زبر تھی، سمع یسمعو میں بھی زبر تھی۔ پھر کمزور میں ہم کر رہے ہیں وعدہ یعدو زبر کے ساتھ، قالا یقولو زبر کے ساتھ، اور دعا یدعو زبر کے ساتھ، ہدا یہدی زبر کے ساتھ، ظنّ یظنّ زبر کے ساتھ، ضل یضل زبر کے ساتھ، ایسے ہی ہے نا۔ تو مضارع اب تک جتنے ہم نے یہ گروپس کیے ہیں، سٹائل کیے ہیں، باب کیے ہیں، یہ سب کے سب زبر سے مضارع شروع، لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ہمیں پیش والا مل رہا ہے، تو یہ پیش والا جو مضارع ہوتا ہے یہ پیسو ہو سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ 100% نہیں ہوتا نا، تو ہو سکتا ہے، پاسبلٹی ہے کہ یہ پیسو ہو۔ نہیں میم، اس کو وہ مزید فی کے لیے بھی پیش آ جاتا ہے، یہاں وہ پہ اس میں اگر آتا ہے پیش نا، ہو چند میں آتا ہے، اسی لیے میں کہہ رہی ہوں کہ اگر پیش ہو مزید فی، چونکہ ہم نے نہیں کی ہے نا اس کلاس میں، ہم نہیں کر رہے ہیں،
نیکسٹ میں کریں گے، نیکسٹ لیول میں، تو اس لیے ان کا بھی ہم ذکر نہیں کر رہے. ابھی آپ یہ دیکھیں کہ اگر 3 لیٹر والا آپ کا فیل ہے جو صحت مند ہے یا کمزور ہے، جو ابھی ہم نے کر لی ہے، اس پیٹرن پہ آنے والوں میں سے اگر کوئی پیش سے مضارع شروع ہوگا تو وہ پیسو ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، بس یہ یاد رکھیے ابھی فی الحال. تو ترجعون اوریجنلی کیا ہے؟ یہ ترجعون، ترجعونا، کہ تم سب لوٹتے ہو یا لوٹو گے. مجہول کا اشارہ ہم یوں کر کے کرتے ہیں، ایسے ہم اس کو یوں کرتے ہیں، اور مجہول کے لیے تم سب لوٹائے جاؤ گے. تو رجع یرجعو ارجع لوٹو، راجعون لوٹنے والا. بنانا چاہیں تو ہم مرجعون بنا سکتے ہیں، کیونکہ راجع وہی ہے، لوٹنے والا وہی ہے جو لوٹا گیا، جو لوٹایا گیا وہی لوٹ رہا ہے. بعض دفعہ استعمال بھی ہو جاتا ہے. اور رجوعن لوٹنا. خلق یخلق اخلق خالقن مخلوقن خلقن یا خلقتن دونوں یوز ہو سکتے ہیں. کمزور میں ہے جی کنتم، کانا اور قالا، یہ تو آلموسٹ ہر لائن ہر آیت میں موجود ہوتے ہیں. تو کانا یکونو، کن کائنن ڈیش اور کونن ہونا. بس ختم ہو گیا. ایک ہی تھا کمزور اس میں، اور کمزور اس میں نہیں ہے. تو اس کے ساتھ ہی ہمارا صفحہ نمبر 4 کا اشارہ سی اور ڈی جو ہے یہ ختم ہوا. اور اس کے بعد ہم چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد انشاءاللہ تعالی گرامر کرتے ہیں. بسم اللہ، الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم یو آفٹر دا بریک. آؤ قرآن سمجھیں آسان طریقے سے. کوسٹ نمبر 2 صفحہ نمبر 4 اشارہ سی اور ڈی کے ساتھ. ابھی ہم کر رہے ہیں صفحہ نمبر 4 کا اشارہ سی، اور اس میں دیکھتے ہیں کہ اشارہ سی میں 4C میں ہمارے لیے گرامر میں ہم کیا کریں گے. پچھلے لیسن سے ہم نے ریویژن کرنا شروع کیا تھا. جو ہم نے اسٹائل پڑھے ہوئے ہیں QC1 اور QC2 میں، ان چاروں پیٹرنز پر آنے والے جو ورب سے ڈفرنٹ، ان کا نصرہ، فتح اور نصرہ ہم نے کیا تھا لاسٹ ٹائم. اور نصرہ کا کچھ رہ گیا ہے وہ کمپلیٹ کریں گے، اور اس کے ساتھ ضربہ اسٹائل پر آنے والے افعال کو دیکھیں گے. ہم صحیح افعال QC1 میں پڑھ چکے ہیں، یہ ہمارا ماسٹر ٹیبل ہوتا ہے. اور اس کے بعد ہم نے کمزور جو ہے وہ QC2 میں پڑھے ہیں. کمزور الفاظ جیسا کہ سسٹر پوچھ بھی نہیں تھی کہ ان کو تھوڑا سا مسئلہ ہو رہا تھا، تو وہ ذرا آپ موجود ہیں سروش؟ اچھا، میں نے کہا ہیں تو ان سے اسپیشل اٹینشن کی ریکویسٹ کی جائے کہ اسپیشل اٹینشن پے کریں تاکہ پھر سمجھ آ جائے. تو QC1 میں جو ہم نے کیے تھے تو 4 سٹائل پر آنے والے ڈفرنٹ فیل کیے تھے: فتح، نصرہ، ضربہ، سمیہ. اس کے بعد اب ہم کر رہے ہیں QC2 میں ہم نے سیکھے ہیں کمزور افعال. کمزور افعال وہ ہیں جس میں روٹ لیٹر میں کوئی کمزور حرف موجود ہے. 3 کمزور حروف کہلاتے ہیں: الف، واو اور یا. اگر روٹ لیٹرز میں ان تینوں میں سے کوئی بھی ایک موجود ہوگا تو وہ پورا فعل کمزور فعل کہلائے گا. اور 3 لیٹر سے مل کر بنتا ہے ایک فعل، لیٹر 1 2 اینڈ 3، جسے ہم فا، عین اور لام کلمہ کہتے ہیں. چاہے وہ کچھ بھی ہو، ہم پہلے لیٹر کو فا کہتے ہیں، دوسرے کو عین اور تیسرے کو لام. جیسے کہ نصرہ میں نون فا کلمہ کہلائے گا، عین کلمہ اس کا صاد ہے، اور لام کلمہ اس کا را ہے. اب فا، عین اور لام میں سے کوئی بھی ایک کمزور ہوگا تو اس کو ہم کمزور فعل کہیں گے. شروع میں یا فا کلمہ جن کا کمزور ہے، مثلا وہبا اور وعدہ. اسی طرح سے عین کلمہ کمزور ہے اعلیٰ اور زیادہ کا، اور لام کلمہ کمزور ہے دعا اور ہدا. اس کے علاوہ ہم نے ایسے افعال بھی سیکھے ہیں جس میں ایک ہی لیٹر 2 مرتبہ آتا ہے.
यानी कि फा के बाद ऐन और लाम जो है वो एक ही लेटर है, उसमें जन्ना और गला हमने सीखा। सही अफाल या सेहतमंद अफाल जो है वो तकरीबन 9000 कुरान में डिफरेंट फॉर्म में यूज हुए हैं। इसी तरह कमजोर भी 9000 इस्तेमाल हुए हैं। इसका मतलब है कि ये हर लाइन में मौजूद हैं, जबकि डबल हुरूफ वाले या शद वाले जो हैं वो 1300 मरतबा, यानी हर 2 सफ़े के बाद हर दूसरे सफ़े पर ये मौजूद है। और कमज़ोर और सेहतमंद ऑलमोस्ट हर लाइन में मौजूद है किसी न किसी फॉर्म में। और ये जो मास्टर टेबल है, इसको हम अपना मास्टर टेबल कहते हैं। स्टाइल्स को याद रखने के लिए कुछ जुमले हैं, उन जुमलों से इन स्टाइल को याद रखा जा सकता है। और याद रखने के लिए आप जब इन फेल को पढ़ते हैं, जो आपके सामने चार्ट पे लिखे हुए अफाल हैं, ये रेफरेंस या कोड भी कहलाते हैं कमज़ोर वाले। जो सेहतमंद वाले हैं उसको हम रेफरेंस नहीं कहते, वो हम कहते हैं कि ये बाब है या ग्रुप है या स्टाइल है। और जिस जिस कॉलम के सामने ये लिखे हुए हैं, इसका मतलब है कि ये इस स्टाइल पर आते हैं। मसलन वहाबा जो है वो फतहा स्टाइल पर आता है। तो वहाबा के स्टाइल पर आने वाले जितने और फेल हम पढ़ेंगे या हमने देखे हैं, उसके लिए हम कहते हैं कि उसका कोड या उसका रेफरेंस का फेल तो वहाबा है, लेकिन उसका जो ग्रुप स्टाइल या बाब है वो फतहा है। इसी तरह से जन्ना, दा और काला में जो डिफरेंट आते हैं, जैसे काला के साथ आने वाले जो अफाल हैं वो है कामा, काना, ताबा, जाका। तो ये सब के सब इनका हम कहेंगे कि रेफरेंस या कोड इसका जो है वो काला है और बाब इसका नसरा है। तो ये उन्हीं के सामने सामने लिखे हुए हैं। दरबा मेन ग्रुप दरबा है और वादा उसका कोड है। और वादा के पैटर्न पर आने वाले जैसे वलदा है, वजदा है, इनको हम कहेंगे, और वसाला है, उसको हम कहेंगे कि उसका जो कोड या रेफरेंस फेल है वो वादा है। तो जो हम टेबल में फ्रेजेस में यूज कर रहे हैं फेल, वो सब रेफरेंस के फेल कहलाए। ये रेफरेंस या कोड होते हैं। तो सेहतमंद के तो है ही अलग ना, वो तो सेहतमंद अलग है। तो सेहतमंद अफाल के लिए जो हमारा जुमला था वो था कि अगर कुरान खोलोगे फतहा तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा नहीं तो मार पड़ेगी, दरबा इसलिए सुन लो, समिया। कमजोर के लिए अल्लाह ने देने का वहाबा वादा किया है, वादा, बल्कि कहा कौला ज्यादा दूंगा, ज्यादा, इसलिए दुआ करो, दगा हिदायत की, हदा, और अच्छा गुमान रखो, जन्ना, वरना भटक जाओगे, दल्ला। तो ऐसे ये स्टाइल जुमला याद करने से हमें ये सारे याद हो जाते हैं, वरना हम इनकी तरतीब ऊपर नीचे कर जाएंगे ना अगर गैर जुमले के होंगे। तो जुमले से इनको एक तरतीब में याद रखा जा सकता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक तो सब क्लियर था। तो अब हम जो है कोर्स 1 और कोर्स 2 में जो हमने पढ़े हैं, हर स्टाइल पर आने वाले अफाल जो है उनको यादा करना है, उसका हम रिवीजन करते हैं। नसरा फतहा हमने पिछली दफा कंप्लीट कर लिया था, नसरा के भी काफी सारे कर लिए थे, लेकिन नसरा जो मैंने आपको पहले भी जिक्र किया था गालिबन कि नसरा सबसे ज्यादा मर्तबा यूज हुए हैं नसरा पैटर्न पर आने वाले अफाल, इसीलिए कुछ और हम नसरा से कर लेंगे। तो नसरा आप लोगों से मैं प्रैक्टिस करवाऊंगी, इससे सब लोग तैयार हैं। बल्कि ऐसा करते हैं, जमीर भाई आप पार्टिसिपेंट की लिस्ट निकालो अपने सामने और आप कॉल आउट कर देना बारी बारी सबका नाम जैसे नाम आ रहे हैं, क्योंकि हैंड रेस करने से ये होता है कि 4-5 लोग हैं जो बहुत एक्टिवली माशाल्लाह पार्टिसिपेट करते हैं, बकिया तमाम जो है वो आते ही नहीं है सामने। तो आपके सामने लिस्ट होगी, आप बारी बारी से सबके नाम कॉल आउट कर दें और फिर वो जो है जिसका नाम आप लेंगे वो टेबल बताते जाएंगे। तो ऐसे सब लोग की बारी भी आ जाएगी। ठीक है जी ठीक है, जी ठीक है, ठीक है। अच्छा जी, तो सबसे पहले तो नसरा है, ठीक है, नसरा खुद है। तो नसरा यंसुरु
उनसुर, नासिरुन, मंसूरुन, नसरुन। इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतह, इसकी मिसाल है जब आ जाए अल्लाह की मदद और फतह। तो आपने करना ये कि आपको मैं फेल बताती हूँ, आप उसकी यही 6 चाबियां करेंगे नसरा की, और उसके बाद जो उसकी मिसाल के तौर पर जो उसका आयत का टुकड़ा है या फ्रेज है उसका आपको ट्रांसलेशन भी करना है। तो पहला फेल हम कर लेते हैं कफरा। तो किसका नाम है पहले सबसे बता दें आप, जमीर भाई नाम बताएं। रिजवान आफ्ताब। जी रिजवान भाई आप कफरा से कीजिए। कफरा, यकफुरु, उकफुरु, काफिरुन, उकफुर, काफिरुन, मकफूरुन, कफर, कफरुन, कुफ्र, कुफ्र होता है। जी जी कुफ्रुन। ठीक है, अच्छा कुल या अय्युहल काफिरून। ये के कुल या अय्युहल काफिरून का मतलब होगा जी कहो ए काफिरो, ए काफिरो। ठीक है, बिल्कुल ठीक जी। नेक्स्ट फेल है सदाका, किसकी बारी है? अहमद आईफोन। जी अहमद आईफोन मेरा नाम नाम लिखा हुआ है। जान है। जी जी अच्छा, सदाका करना है मैंने। जी जी सदाका मतलब भी बताते जाए, साथ साथ माजी का मतलब बता दें या मजदर का मतलब बता दें, किसी एक का। सदाका होगा, सदाका का मतलब होगा उसने सच बोला। ठीक है, और सदाका। इसका मजदर हो जाएगा यसदुक। नहीं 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 नहीं, आप माजी का बता के ना, जैसे है कि कफरा उसने कुफर किया, कफरा यकफुरु उकफर, फिर टेबल सुनाए 6 चाबियां। नहीं, मैं कफरा का बनाऊं या सदाका का? आपने सदाका का करना है। मैं तो आपको मिसाल बता रही थी कि कफारा का इस तरह से करते हैं, तो सदाका का आपने करना है। ठीक है ठीक है, मैं समझ गया। जी सबसे पहले फेल माजी है सदाका, उसके बाद यसदुक, यसदुकु, और फिर उसदुक, सादिकुन, मसदूकुन, और सिद, सिद्दीक। सॉरी ये तो इशारा आ गया जी, सिद्कुन। सिद्कुन, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट है आपकी मिसाल रह गई क्योंकि अब वो दूसरा आ रहा है टेबल सामने, वो बाद में पूछ लेते हैं आपसे। शारा का किसको करना है? शारा गुलाम फातिमा। अच्छा गुलाम फातिमा, शारा कीजिए आप। जी मैम, शारा के मायने हैं उसने शऊर दिया। ठीक है, तो शारा यशऊरु, उशऊर, शाइरुन, मशऊरुन और शिअरुन। वह हम ला यशऊरून, वह और हम वो सब, ला नहीं यशऊरून वो सब शऊर नहीं रखते हैं। हाँ, शारा का मतलब होता है उसने वो शऊर वाला हुआ या फिर उसने समझा। समझने के लिए होता है ना, शऊर क्या होता है? समझना ही होता है ना, शऊर रखना। हम अगर शऊर का तर्जुमा शऊर ही कर देंगे तो फिर तो वही बात हो गई ना, वहुम ला यशऊरून, और वो सब समझ नहीं रखते और वो सब लोग नहीं समझते। ठीक है, तो इसके बाद सदाका हो गया था, और सिद्कुन इसका मजदर है। इन कुंतुम सादिकीन, इसका क्या ट्रांसलेशन होगा अहमद भाई? अगर सब तुम सच्चे हो तो। अगर तुम सब सच्चे हो तो। ठीक है, नेक्स्ट है फसाका। जी शहाना कमल। जी शहाना, फसाका। फसका उसने नाफरमानी की। ठीक है, यफसुकु, उफसुक, फासिकुन, फिस्कुन, वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, और नहीं वो सब गुमराह हुए साथ इसके इल्ला मगर फासिकीना, वो सब जो नाफरमानी करते हैं या करने वाले हैं। ठीक है। युदिल्लु का मतलब होता है गुमराह करना। युदिल्लु, हाँ जी फेल हुआ ना, युदिल्लु। ठीक है, और नहीं वो सब गुमराह हुए या गुमराह किए गए, क्योंकि और ये तो नहीं यू से आ रहा है। गुमराह, हाँ नहीं ये और तरह का है,
میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ پاسبلٹی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. یہ وہ جو کھا تھا نا ان سے میں نے کہ کھڑکی کھلی دیکھیے گا, یہ وہ کھلی کھڑکی سے آ گیا ہے. یہ ہم نے ورڈ اسی طرح یاد کیا نا تو وہی فوراً روانی سے زبان سے نکل گیا, اور ہاں نہیں وہ گمراہ ہوا یا گمراہ ہاں ہوا. ٹھیک ہے, چلیں انشاءاللہ آگے پڑھیں گے تو اور ہاں اور بالکل بالکل. اور یہ جیسے آپ نے کیا نا کہ فاسقن کے بعد آپ نے فسقن کہا, تو جی ایک بیچ میں کچھ نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس کو کچھ جی نہیں کو جی ہم نے ڈیش ضرور بولنا ہے. اس سے اچھا یہ ٹھیک فائدہ ہے. ہوتا ہے کہ دیکھیں ایک ردم آ رہا ہے نا ٹیبل جی کا. جی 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 تو صدقہ, یصدق, اصدق, صادقن, مصدوقن, صدقن, اب ایک ردم چل رہی ہے. اب اس کے جی بعد آتا ہے فسقہ, یفسق, افسق, فاسقن, تو اس کے بعد نیکسٹ آتا ہے ہاتھ ادھر ہی آتا ہے, تو اسے ہم اس کو ڈیش ضرور بولیں گے. ٹھیک ہے, جی ٹھیک ہے انشاءاللہ. وہ ہم لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں نا کہ اس کا بن رہا ہے یا نہیں ہاں بن رہا, بن تو رہا ہے یا نہیں بن رہا, صحیح بات. لیکن دیکھیں بن جاتا ہے, آپ کے پاس لیٹرز موجود ہیں, آپ کو اس کا فارمولا معلوم ہے, بن تو جائے گا, مفسوق بن جائے گا. ہاں وہ لیکن چونکہ مفعول اس کے کا وہ پیٹرن پہ بنا لیں گے ہاں ہم. بنا تو لیں گے, لیکن ہوں وہ یہ ہوتا ہے کہ جو یوز نہیں ہوتے اس جی کو جی یہ لوگ پھر مطلب کہتے ہیں کہ بناؤ ہی نہیں, جی جی کیونکہ وہ ٹھیک ہے. استعمال نہیں ہوتے, اس کا کوئی وہ نہیں بنتا, تو اس لیے چھوڑ دیا جاتا ہے. چلیں خیر, ٹھیک نیکسٹ نام کس کا ہے؟ ہے. افرا ناز. افرا بنائیں گی کتما. کتما کا مطلب ہوتا ہے اس نے چھپایا. ٹھیک ہے, تو اب بنائیں آپ. افرا نہیں ہے. اچھا نیکسٹ نام کس کا ہے؟ مدثر. جی ڈاکٹر مدثر. جی میم سوری, مجھے تو یہ ٹیبل ہی نظر نہیں آ رہا, یہ کہاں ہے ٹیبل؟ تو ٹیبل تو نہیں نظر آئے گا نا, ٹیبل تو بعد میں نظر آئے گا اس کے جیسے اس کے جیسا. اچھا افرا آ گئی ہیں. افرا آپ نے کتما کا کرنا ہے. کتما, کاف تے میم. کاف تے میم کتما, اس کا مطلب ہوتا ہے اس نے چھپایا. صحیح ہے میم. میں نے بھی ٹیبل کو کتما کیا ہوا ہے نا, اس لیے نہیں دکھا رہی میں. اچھا, کتما یکتمو, ہم، اکتم, ہم، کاتمن, مکتومن, ہم. کتمن. یہ ڈفرنٹ مشکل ہے, مطلب اس لیے کہ اس کا کتمان ہوتا ہے. ہم، تو کتما کا مطلب اس نے چھپایا, تو یکتم, اکتم, کاتمن, مکتومن. چھپانے والا, اور مکتومن. ٹھیک ہے, اور کتمان کہتے ہیں چھپانے کو. کیونکہ صحیح. دیکھیں نا ان جو یہ ہم نے یہ پڑھے ہیں صحیح والے افعال یا کمزور والے, یہ جو 3 لیٹر والے افعال ہیں, ان کا آپ دیکھیں جو مصدر ہے ان کے, اس کا کوئی پیٹرن نہیں ہوتا. باقی دیکھیں اسم الفاعل کا ایک پیٹرن ہے, فاعلن, اسم المفعول کا مفعولن ہے, لیکن مصدر کا کوئی پیٹرن نہیں ہے. نصرن آیا, پھر کفرن آ گیا, پھر شعورن ہوا, پھر صدقن, پھر صدقن اور فسقن ملتے جلتے لگ رہے ہیں, تو ادھر کتمان آ گیا. تو اس لیے اس کا کوئی وہ نہیں ہوتا, سیٹ پیٹرن نہیں ہے. تو آپ اس کو ایسے نہیں کر سکتے, اس کو یاد ہی رکھنا پڑتا ہے یا کوئی تکا لگانا پڑتا ہے, تو اس سے کام چل جاتا ہے. تو ٹھیک ہے, یہ نصرہ کا بقایا تھا. اس کا مطلب کیا تھا کتما کا؟ اس نے چھپایا. اچھا اوکے. کتما کا مطلب اس نے چھپایا, اور اس کی مثال تھی وما کنتم تکتمون. اس کا کیا مطلب ہوگا, مطلب بتا سکتی ہیں افرا؟ جو کچھ تم سب نے چھپایا. جو اور تم جو سب کچھ تم چھپایا سب کرتے چھپاتے تھے. دیکھیں یہ جی جی کانا ٹھیک ہے. والا, یہ جی ہم نے پڑھا تھا نا کسی ون میں, کہ کانا کا جو ٹیبل ہوتا ہے اس کو آپ کانا کے ماضی والے ٹیبل کو ایک طرف لکھیں, کانا, کانو, کنتا, کنتو, کنتم, کننا ایک طرف لکھیں, اس کے ساتھ مضارع کا ٹیبل لگا دیں کوئی سا بھی. ٹھیک ہے, تو یہ آپس میں کوآرڈینیٹ کرے گا. کانا جو ہے کرے گا پہلے والے کے ساتھ, اگر جیسے یہاں پہ کتما کو ہم لیتے ہیں تو کانا کے ساتھ آئے گا کانا یکتمو, پھر کانو یکتمونا, کنتا تکتمو, کنتو اکتمو, کنتم تکتمونا, اور کننا نکتمو. ایسے آئیں گے کہ آپس میں ایسے 2 کالم میں آپ سے لکھیں, اور ایسے ایسے اس کو کوآرڈینیٹ کرا دیں. اور یہ
جب یہ کنسٹرکشن ہوتی ہے کہ کانا کے ساتھ کوئی فعل مضارع لگایا جاتا ہے، کانا پلس فعل مضارع، یہ پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس میں میننگ کو لے جاتا ہے. اس کا مطلب ہے ایسا ہوتا تھا. کنتم تکتمون کا مطلب ہے تم سب چھپایا کرتے تھے. کنتم تفتحونا کا ہم کہیں گے کہ تم سب کھولا کرتے تھے. تو یہ اس کنسٹرکشن میں آتا ہے اور اس کے میننگ میں یہ چینج آتا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ تو ریویژن تھا، ہم نے QC1 میں اس کو بہت ڈیٹیل میں کیا ہوا تھا. تو ہم نے نصرہ کا ٹیبل، نصرہ پیٹرن پر آنے والے جو افعال ہیں وہ قرآن میں سب سے زیادہ استعمال بھی ہوئے ہیں، اور ہم نے یہاں پر بھی سب سے زیادہ وہی کیے ہیں. فتح میں ہم نے 6 کیے ہیں فتح سمیت، اور یہ آئی گیس کتنے کیے ہیں، 15 کیا 15 سے بھی زیادہ، 21 کیے، 4 اور 5 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 اور 20واں یہ نصرہ خود ہی ہو گیا. تو یہ 20 21 یہ کیے. تو قرآن میں تقریباً 190 افعال ایسے ہیں نصرہ پیٹرن پر آنے والے جو 38 ہی کہتے ہیں نا، 3800 3800 مرتبہ آئے ہیں. تو سب سے زیادہ یہی یوز ہوا ہے. چلیں جی، اب آ جاتے ہیں ہم دربا پیٹرن پر. دربا کا جو فعل ہے اس میں ماضی اس کا بالکل نصرہ اور فتحہ کی طرح ہے، مضارع چینج ہے obviously، اسی لیے اس کا گروپ ہی علیحدہ ہے. اس میں عین کلمہ پر زیر ہوتی ہے اور وہ زیر پھر پورے کالم میں جاتی ہے. پھر اس کا امر جو ہوتا ہے وہ بھی زیر کے ساتھ ہی آتا ہے. تو دربا، یضربو، اضرب، داربن، مضروبن اور دربن. دربا کا مطلب ویسے تو ہوتا ہے اس نے مارا، لیکن اگر اس کے ساتھ مثال یا مثل یا مثلاً کا ورڈ آ جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے اس نے مثال بیان کی. مثال ماری ہم نہیں کہہ سکتے نا، مثال بیان کی. تو یستحیی این یضرب مثلا، اب وہ مطلب نہیں شرماتا کہ وہ مثال دے. وہ جو مچھر والی مثال آ رہی تھی نا، اس آیت کا ذکر آئے گی. تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کون سا اب کس کی باری ہے. اب ظلمہ، ڈاکٹر مدثر کی باری ہے نا. جی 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 ڈاکٹر مدثر آپ کیجئے. ظلمہ، ظلمہ کا مطلب کیا ہوگا؟ ظلم اس نے کرنا. اندھیرا کیا، اس نے اندھیرا کیا. نہیں اس نے ظلم ڈاکٹر مدثر کی باری ہے نا، ان کو بتا دیں. ظلمہ کا مطلب ہوگا اس نے ظلم کیا. ظلم کیا. ٹھیک ہے، آپ ظلمہ کا ٹیبل بنائیے. ظلمہ، ظالمو. نہیں 6 چابیاں بتانی ہے جیسے لکھا ہوا ہے نا سامنے آپ کے اسکرین پہ، جی جی. اسی پیٹرن پہ آپ نے ظلمہ کا ٹیبل کرنا ہے. سوری نہیں آ رہا. نہیں سامنے لکھا ہوا ہے نا، اس کے پیٹرن پر لے آئیے. دربا کی جگہ آپ نے ظلمہ کیا تو یضربو کا کیا ہو جائے گا؟ یظلمو، گڈ، کریکٹ. ازلما، ازلم، ازلم. ازلم، ظالمون، مظلومون. بالکل. ظلم، ظلم، ظلمون. ظلم، ٹھیک ہے نا. ظلم. ظلم کرنا. سوری، یہ تو رجا آ گیا. یہ کیا چکر ہے، میں نے ساری ترتیب لکھ کے رکھی تھی الگ سے اپنے پاس کہ ایک ایک کر کے کروں گی، اور یہ سلائیڈ جو ہیں وہ چینج ہو گئی ہیں. بہرحال چلیں، ظلم کی مثال آپ کو ہم بعد میں دیں گے. نیکسٹ کس کی باری ہے؟ رجا. نزہت، سسٹر نزہت. سسٹر نزہت چلیں آپ رجا کریں. جی رجا، اس کا مطلب وہ لوٹا. ٹھیک ہے. اور یرجعو، ارجا، ارجع، راج، ارجی، راجعون، پھر ڈیش اور رجوعن. رجوع. ٹھیک ہے. فہم لا یرجعون، اس کا کیا ترجمہ ہوگا؟ پس وہ سب نہیں لوٹیں گے. بالکل ٹھیک، بس وہ سب نہیں لوٹیں گے. تو ظلمہ یہ رہا. ٹھیک ہے.
فتکونا من الظالمین. इसका मरजून क्यों नहीं हुआ डॉक्टर साहब? मर्द बन सकता है लेकिन यूज नहीं होता ना, लौटने वाला जो होता है वही लौटता है, इसलिए. जी डॉक्टर मुदस्सिर, आप इसका ट्रांसलेशन करेंगी? फतकूना मिनज ज़ालिमीन. यानी जालिमों को खोला. अच्छा, कोई और हेल्प करेगा इनकी? बस वो हो गया जालिमों में से तकूना, नहीं बस हम सब हो जाएंगे, बस तुम सब हो जाओगे ना जालिमों में की से. वजह से हम आएगा ना. जालिम. ये कूना है ना, तो हुआ करते थे, वो वरना तुम कॉन्टिन्यूस में सब चला हो जाएगा. जाओगे वो जालिमों. बस तुम सब जालिमों में से हुआ करते हो. नहीं, ये हुआ करते तब आएगा जब इसके साथ फेल मुजारे होगा. तो काना के साथ फेल मुजारे ये मीनिंग देता है, एज इट इज काना नहीं देगा. ये तकून से तकूना है ना, तकूनू तकूना, ये दो के लिए आ रहा है. बस तुम हो जाओगे जालिमों में से. जालिमों में से. जालिमों बस में तुम से. दोनों हो जाओगे मिना जालिम, हाँ, मिना जालिमों में से. जालिम में से. अच्छा जी, इसके बाद मैं पहले झांक के देख लूं कि कौन सा है. ठीक है, इसके बाद है मलाका. जी सिस्टर रक्षंदा की बारी है. चलें जी, सिस्टर रक्षंदा. जी. मलाका, मलाका का क्या मला मतलब है? मलाका वो मालिक हुआ. ठीक है, आगे मलका चलें. यमलिकु, हम्म, इमलिक, हम्म, मालिकुन, ममलूकुन हम्म, और मिलकुन. बिल्कुल. मालिक यौमिद्दीन. नहीं जी, बहुत आसान फ्रेज आ गया आपके लिए ट्रांसलेशन के लिए. बदले के दिन का. जी वो मालिक है बदले के दिन का. हाँ, वो नहीं है इधर, बदले के दिन का मालिक बस. बदले के दिन का मालिक. ठीक है. अच्छा जी, नेक्स्ट बारी किसकी है? कज़ाबा. रहमत इस्माइल. जी रहमत. कज़ाबा. कज़बा. हम्म, कज़बा इसके माजी के मैंने है उसने झूठ बोला, या ठीक है, हाँ उसने झूठ बोला. ठीक है. कज़बा हम्म, यकज़िबु, हम्म, इक्ज़िब, काज़िबुन, मकज़ूबुन, कज़िबुन. हाँ, कज़बुन भी किज़बुन भी दोनों इस्तेमाल होते हैं इसको, कज़बुन भी. ठीक है, और इसका ट्रांसलेशन करें, कानू यकज़िबूना. विफा कान नहीं उसके साथ वो झूठ बोला करते हैं. वो झूठ बोला करते थे. करते थे. करते थे. पास्ट थे परफेक्ट कंटिन्यूअस. कहना था. हाँ, कह दिया. वो झूठ बोला ठीक है. करते थे. हाँ, तो देखें काना के साथ जब फेल मुजारे होगा तो उसका मीनिंग पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में जाएगा. और ये 2-3 मिसालें आ गई हैं ऊपर नीचे यहाँ पर. तो अब कानू जो है वो होम के लिए आता है ना, तो यकज़बूना भी होम का ही है. तो ये आपस में मैच करते हैं, काना के साथ फेल मुजारे को मैच करना चाहिए. अच्छा जी, और कौन सा है? कदरा. जी सिस्टर रिदा की बारी है. अच्छा, रिदा कदरा करें. कदरा हम्म, यकदुरु, यक एक देर. कदरा के बाद क्या है? यकदिरु, यकदिरु, ठीक है. एक देर. हम्म, कादिरुन, हम्म, मकदूरुन, कदरुन. ओ सॉरी, ये क्या हुआ? कदरुन. ठीक है. तो कादिरुन भी इस्तेमाल होता है, कुदरत रखने वाला, और कदीरुन भी, दोनों इस्तेमाल हो जाते हैं. कदीर भी इस्तेमाल हो जाता है इसमें. तो कदरा का मतलब हो गया कि
कुदरत रखी, उसने कुदरत रखी या उसने कंट्रोल रखा, ठीक है। तो कदरुन, और इसका जुमला है इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। इसका क्या तर्जुमा है? बेशक अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। बिल्कुल, बेशक अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। तो ये थे दराबा पैटर्न पर आने वाले। हमने 6 अफाल टोटल कर लिए। दराबा एक तो खुद था, 5 कर लिए अलहदा से, रजा, जलमा, मलका, कज़बा, कदरा। और जो ये 6 अफाल पे हमने मश्क की है, ये 636 बार आए हैं, और 115 ऐसे अफाल हैं जो 1750 मरतबा आए हैं दराबा स्टाइल पर। तो स्टाइल के हिसाब से आप जो है ना फेलों की एक लिस्ट बना सकते हैं। और QC1 की जो बुक थी उसके एंड में जो है एक कुछ पेजेस हैं जिसमें एक एक पेज के ऊपर कॉलम्स में दिए हुए हैं ये सारे फेल, दराबा स्टाइल के कुछ और कुछ वो वाले, तो कुछ इसमें से हमने पिछले से चूज कर दिए थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा इसका हो गया। बाकी अरबी बोलचाल जो है वो 1-2 प्रैक्टिस कर लेते हैं। हल का फरता, आंसर देते जाएं इसका जल्दी जल्दी से। हल का फरता, ला कफरतु, नाम कफरतु, ला ما कफरतु, كفرت ठीक है। हल कफरतुम, हल मा कफरना, كفرنا कफरना। हल तकफुरु, मा अकफुर, मान मा अकफुर, ला अकफुरु। मुजारे आ गया ना, तो अब ला आएगा। जी जी। हल तकफुरुना, ला لا नकफुरु, نكفر ला ला नकफुरु, ला तकफुर, ला तकफुर। لا أكفر ला अकफुर, ला अकफुर ला तकफुरु, ला नकफुरु, ला नकफुरु। ला नकफुरु। तो मतलब पैटर्न जो है उसी तरह से है सारे। तो इसमें कुछ आगे चला देते हैं। अच्छा जी, हल हल जलमता, मा मा لا ज़लम ला ظلمت ला मा जलमतु, ला ज़लमतु, मा जलमतु, माँ माजी के साथ माँ। हल जी। जलम तुम, मा ज़लमना, मा ज़लमना, जलमना, हल तजलिमु, ला ला لا नज़लिमु, अज़लिमु ला अज़लिमु, हल तजलिमुना। ला नज़लिमु, ला ला نظلم नज़लिमु, अच्छा, अब यहाँ नहीं कह रहे इज़लिम, ठीक है, जुल्म करने को नहीं कह रहे, मना कर रहे हैं। ला तजलिम, ला अज़लिम, لا أظلم ला अजलिमु, ला तजलिमु, ला नज़लिम, ला ला नज़लिम। नज़लिमु, ठीक है। मतलब ये तो सबको आता है माशाल्लाह, तो इसको हम स्किप करते हैं। अच्छा, रजा से हल तरजीउ इलल्लाहि इला कब्ते। जब भी रजा आता है तो रजा के साथ लौटना होता है, जिसकी तरफ लौटना होता है उसको हम इला से बताएंगे ना। हल तरजीउ इलल्लाहि, क्या आप अल्लाह की तरफ लौटते हैं? तो नाम अर्जिउ इलल्लाहि। तो हल तरजिउना इलल्लाहि, इसका क्या हो जाएगा? नाम नरजिउ أم इल्लल्लाह, نرجع إلى नरजिउ الله इलल्लाह, बस वो इलल्लाहि को ऐड किया गया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जो अभी हमने अफ़ाल किए हैं ये उन सब का है। आपकी वर्कबुक में होगा ये पेज, तो इसको आप ज़रूर जो है वो कर लें, साथ साथ करते जाएं। बड़ा आसान रहता है कि जो लेसन आपने किया उसके साथ ही आपने उसको वर्कबुक में भी कर लिया, तो उससे ये फ़ायदा होता है कि रिवीजन भी हो जाती है और साथ का साथ काम भी कंप्लीट हो जाता है। ठीक है जी, ये हो गया। और इसके साथ ही हमारा ये 4C की ग्रामर हमारी कंप्लीट हो गई। तो अब हम 4D की ग्रामर लेते हैं। ये आसान है ना कि सारे रिवीजन भी हो रहा है साथ साथ आप लोगों का, सारे अफाल जो है उनकी प्रैक्टिस भी हो रही है। तो इस तरह से जी आपको काफी इसमें बेहतर है। कुछ है ना, से तो इससे जहन से उतर गए थे तो वापस से जहन से जो रिवीजन। उतर गए थे, नहीं एक पैटर्न बस याद रखें ना कि किस पैटर्न पर आते हैं, और उसके बाद नहीं नहीं, ये ना सोचें। जब कई दफा होता है हम टेबल जब बना रहे होते हैं ना, तो हम ये सोचते हैं कि इसका ये कैसे होगा, ये तो बड़ा कभी कभी वियर्ड से वर्ड लगने लगते हैं।
تو کتنا بھی ویئرڈ لگ رہا ہو وہ بن کے ٹھیک ہو جاتا ہے. اور ریویژن تو ظاہر کرتا رہے تو اس پہ کیا بات ہے. تو آئے جی نیکسٹ صفحہ نمبر 4 کا اشارہ ڈی جو ہے اس میں اب ہم کیا کریں گے, اس میں ہم سمیا, وہابا اور وعدہ اسٹائل پر آنے والے افعال کا اعادہ. یہ سب تو ابھی ہم کر چکے ہیں تو اس کو بار بار بولنے کی ضرورت نہیں ہے. We did it right now. اب ہم کریں گے سمیا پر آنے والے ڈفرینٹ جو ہیں ان کو. 6 چابیاں کریں گے. سمیا اس نے سنا, آپ دیکھیں اس طرح سے آپ کریں گے. سمیا اس نے سنا, یسمعو اسمع سامعن, مسموعن سمعن سننا, سمع اللہ لمن حمدہ, سن لی اللہ نے جس نے تعریف کی اس کی. تو یہ ہمارے پاس ہے علمہ. کس کی باری ہے علمہ کے لیے؟ جی سسٹر صبا کی باری تھی. جی صبا. علمہ میرے پاس شور بہت زیادہ ہے تو میں بعد میں انشاءاللہ کرتی ہوں. اچھا ٹھیک ہے. نیکسٹ سیف اللہ خان. کون؟ سیف اللہ خان نام تو ایسے لکھا ہوا ہے. اچھا یہ کون ہے سیف اللہ خان؟ ہاں میں نے پرمیشن لی تھی, میں اسپیشلی ریکویسٹ کر رہا تھا اس کو ذرا پریکٹس کے لیے. اچھا تو آپ ہیں کسی کورس پہ ہیں؟ آپ ہیں کسی اور کورس پہ ہیں آپ؟ میں ڈاکٹر امان کے ساتھ کرتا ہوں. اچھا اچھا ٹھیک ہے. ہاں یہاں میری صاحبزادی کرتی ہیں سروش, وہ کر رہی ہیں. اچھا اچھا ٹھیک ہے. وہ ٹھیک ہے آپ کریں گے عاملہ کا؟ ہاں میں کرتا ہوں. یہ کیجیے. عاملہ ہے نا, عاملہ. جی جی عاملہ. جاملو, پھر علم. نہیں آپ یہ دیکھیں آپ کے سامنے اسکرین پر آپ کو سمیا کا ٹیبل نظر آ رہا ہے نا. جی سمیا. ایگزیکٹلی اسی طرح سے کرنا ہے اس کو آپ نے عاملہ کو. سوری علمہ. علمہ علمہ عاملہ علمہ ایک جیسے ہی لگتے ہیں. ٹھیک تو میں علمہ کروں نا. جی جی علمہ کریں آپ. علمہ تو یعلم, عالم. نہیں عامر کیا ہوگا اس کا؟ علم. اے علم. علم. ہاں جی. علم. عالم. معلوم. علم. علم ٹھیک ہے. جاننا. جاننا. ٹرانسلیٹ کیجئے. انی اعلم ما لا تعلمون. میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. جو تم سب نہیں جانتے. لیکن یہ صرف میں جانتا ہوں نہیں, اس کا ٹرانسلیشن ہم کریں گے. یہ ہے انی. ٹھیک ہے. تو اس میں ہو جائے گا بے شک میں. انی کا مطلب ہو نا بے شک میں. ٹھیک ہے. پھر عالم, پھر عالم ہو گیا تو اس کا بھی مطلب ہے میں جانتا ہوں. تو بے شک میں جانتا ہوں اس کا مطلب ہے بے شک میں ہی جانتا ہوں جو تم سب نہیں جانتے. ٹھیک ہے. بے شک میں ہی جانتا ہوں جو تم سب نہیں جانتے. ٹھیک ہے نا. کیونکہ عربی زبان میں ہی کے لیے کوئی ورڈ نہیں ہوتا. جیسے ہم اردو میں کہتے ہیں نا میں ہی کرتا ہوں, تم ہی کرتے ہو, وہ سبھی جانتے ہیں, ایسا ورڈ کوئی نہیں ہوتا. تو ایک ہی بات کو دو طرح سے بتایا جا رہا ہوتا ہے. انا ہے, پھر اس کے بعد یہ کے لیے انی آ گیا بے شک میں. پھر عالموں کا بھی یہی مطلب ہوتا ہے میں جانتا ہوں, اور انی کا مطلب ہوا بے شک میں. تو بے شک میں جانتا ہوں کا مطلب ہوا بے شک میں ہی جانتا ہوں. ٹھیک ہے, ایسے اس کو بتا سکتے. اچھا جی نیکسٹ ہے عاملہ. کس کی باری ہے نیکسٹ؟ جی سسٹر سمرا کی. جی سمرا. کون کہہ رہا تھا میرے پاس شور ہے میں بعد میں کروں گی؟ سمرا کہہ رہی تھی یا صبا تھی وہ؟ نو میم. سسٹر صبا تھی. اچھا اچھا ٹھیک ہے سمرا آپ کریں عاملہ. عاملہ یعمل, اعمل, عامل, معمول, عمل. عمل.
وعملوا الصالحات. وعملوا الصالحات اور عمل کیے صالحات نیک اور عمل کیے نیک. کس نے کیے ہیں؟ اور جنہوں نے عمل کیے نیک. جنہوں کی در ہے ادھر ان سب نے. عملو ہے نا، تو ان سب نے، اور ان سب نے عمل کیے نیک. اور ان سب نے نیک عمل کیے یا نیک عمل کیے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد نیکسٹ ہے حمیدہ. سسٹر اب کس کی سروش. بات؟ جی سسٹر جی. سروش آپ کی باری ہے. حمیدہ جی. میننگ بتائیں حمیدہ کا. حمیدہ ہم کرنے تعریف کرنے، اس نے تعریف کی. ٹھیک ہے. حمیدہ یحمد احمد حامد محمود حمد. ٹھیک ہے. الحمدللہ. چلنے اس کا تو مطلب بتانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. تعریف کی بس ٹھیک ہے، بس ٹھیک ہے. آپ کا مائک بند کریں، شور ہوگا تو بہت. اچھا نیکسٹ ہے ہمارے پاس خسیرہ. سسٹر تسلیمہ. جی تسلیمہ شاہ. خسیرہ. خسیرہ اس نے نقصان اٹھایا. ٹھیک ہے. خسیرہ یخسر اخسر خاسر مقصور اور خسران. خسران ڈیش ہوتا ہے یہ. خاسر نقصان جس نے اٹھایا، اور یہ ڈیش ہوتا ہے بارن. بنائیں گے تو مقصور ہی بنے گا. ان الانسان لفی خسر. بے شک انسان بہت خسارے میں ہے. بے شک انسان یقیناً خسارے میں ہے. تو خسرہ کا مطلب ہوتا ہے اس نے نقصان اٹھایا یا وہ نقصان میں ہوا. ایک ہی بات ہے دونوں میں. جی میم. نیکسٹ ہے شہیدہ. جی میرا اپنا نام ہے. اچھا ٹھیک ہے. شہیدہ. کیا ہوتا ہے نا؟ شاہدہ یشہد اشہد شاہد مشہود شہادت. تو شہیدہ کا کیا مطلب ہوا؟ اس نے گواہی دی. اس نے گواہی. ٹھیک. مثال ہے اشہد ان لا الہ. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. اللہ کے سوا کوئی معبود. اچھا جی. نیکسٹ اب اہدہ. اہدہ. انم سسٹر انم نے نہیں کیا. اچھا جی سروش آپ کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ جی میم بتانا چاہیے. جی جی. جی میم کیا؟ اہدہ نہیں ابھی ان کی باری ہے. انم کی باری ہے. ابھی سب کی باریاں پوری ہو جائیں گی تو پھر ہم دوبارہ سے شروع کر دیں گے اگر باریاں پوری ہو گئی تو. جی انم آپ آہدہ کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی میم. جی. عہدہ یعہد یعہد عاہد معہود عہد. ینقضون عہد اللہ. وہ سب توڑتے ہیں عہد اللہ اللہ کے عہد کو. اللہ کے عہد کو. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. تو اب ہم نے سمیہ پر آنے والے بھی اتنے سارے افعال کرے. علما عملہ حمدہ خسرہ شہدہ اہدہ. آپ ایک ایک جو ہے نا جیسے سمیہ کا آپ نے پکا یاد کر لینا کہ سمیہ کا کیسا ہوتا ہے. پھر جب آپ کو بتا دیا جائے کہ فلاں سمیہ میں ہے تو آپ کو بتانے کی بھی ضرورت نہیں ہے کیونکہ سمیہ کا تو پہچانا جاتا ہے نا. ویسے ہی اس کو تو آپ ماضی سے ہی پہچان جاتے ہیں کہ یہ سمیہ کا ہے. بقایا 3 کا ہے مضارع بتانا پڑتا ہے. جب مضارع پتہ چل جائے تو پھر باقی سب آپ اس کو کمپلیٹ کر سکتے ہیں. تو 7 افعال جن پہ ہم نے ابھی پریکٹس کی ہے یہ 1205 مرتبہ آئے ہیں اور قرآن میں تقریباً 130 اس قسم کے افعال ہیں جو 2400 مرتبہ آئے ہیں سمیہ اسٹائل والے. تو الحمدللہ اب ہم دیکھتے ہیں وہابہ کے اسٹائل پر آنے والے کچھ افعال کو دیکھ لیتے ہیں کہ وہابہ پر کون سا آتا ہے. وہابہ کا ایک تو ہم نے کیا تھا. اب وہابہ کا پیٹرن دیکھ لیں کیسا ہوتا ہے. وہابہ یہبو. اس کا جو مین بڑا والا جو اس کا گروپ ہے باب ہے وہ ہے فتح. وہابہ یہبو حب واہبن موہوبن وہبن. وہب لنا من لدن کا رحمہ اور عطا کر ہمیں اپنی جانب سے رحمت.
تو اس کا جو ہمارے پاس آئے گا وہ ہے وقع. ویسے تو نام پورے ہو گئے, دوبارہ سے سٹارٹ کرتے ہیں. ہاں دوبارہ احمد سے بھائی start کریں گے, کرتے پھر احمد بھائی جی کریں گے. جی احمد بھائی آپ کریں وقع. وقع کا ہو جائے گا وقع یقا یقاء ٹھیک ہے. قا واقع موقوع وقوع وہ واقع ہوا. وہ واقع ہوا. اذا وقعت الواقعہ, جب واقعہ ہوا. نہیں, اذا کا مطلب ہوگا جب. جب وقعاتل, جب وقعاتل کا مطلب نہیں آتا واقعہ, جب واقعہ ہوا. نہیں دیکھیں, وقع ہے, ہوا وقع ہیا وقعت, وہ واقع ہوا وہ واقعہ ہوئی. ٹھیک ہے. وقعتی مؤنث ہو گیا, جب واقعہ ہوئی. ٹھیک ہے, جب واقعہ ہوئی. ایسے مطلب ہوتا ہے نا واقعہ ہوئی, اس کا مطلب وہ وقعات کا مطلب ہوتا ہے وہ واقعہ ہوئی. اذا آ گیا تو اذا نے اس کے میننگ کو مضارع میں لے گیا. جیسے اذا جا کا ہم نے کیا تھا جب آ جائے, جبکہ جا کا مطلب تھا وہ آیا, ہم نے کہا جب آ جائے. اس کا مطلب ہو جائے گا جب واقعہ, مطلب جب واقع ہو جائے. الواقعہ واقع ہونے والی, یہ اس کا واقعن سے واقعاتن. ٹھیک ہے, جب واقعہ ہونے والی, جب قیامت کا ذکر واقعہ ہو ہوگا. جائے, ہاں جی قیامت کا ذکر ہے. الواقعہ قیامت کو کہا گیا. اردو میں بھی ہم کہتے ہیں نا واقعہ ہو گیا, کوئی انسیڈنٹ جیسے کہتے ہیں, تو واقعہ ہو گیا اسی معنی سے. تو وہابا اور وقع دونوں جو ہیں یہ فتح, اس کا بڑا والا گروپ بن جاتا ہے, فتح سے آتا. 55 الفاظ ایسے ہیں جو 650 بار آئے ہیں. تو الحمدللہ اب وعدہ کے اسٹائل پر آنے والا ہم دیکھ لیتے ہیں کہ وعدہ یعید عد واعد موعود وعد الا ان وعد اللہ حق, جان لو بے شک اللہ کا وعدہ سچ ہے. میڈم یہاں یہ ہمارے جو پاس ایک میری آبزرویشن تھی کہ یہ جو اس میں فعل امر ہے وہابا کا بھی اور وعدہ کا بھی, اس میں الف والا میرا خیال ہے وہ کٹ گیا ہوا ہے جب ہم بناتے ہیں. جی جی وہ اس لیے کہ وہ جو ہم حمزہ لگایا کرتے تھے وہ اس لیے لگاتے تھے کہ اس کے پڑھا نہیں جا رہا ہوتا تھا. یہاں پر تو ہم جیسے امر بنائیں گے, یہ بنے گا یعیدو تائیدو سے, تو جب ہم مضارع کی نشانی ہٹا دیں گے اور آخری حرف کو حرکت ہٹا دیں گے اس کی, تو ہم پڑھ لیں گے نا اس کو پھر بھی. جی جی ٹھیک ہے, حالانکہ یہ مین کوڈ سے اسی سے ہی شامل ہے ویسے ہے تو تو اسی سے, ہاں. لیکن اس کو میں آپ کو نا ابھی ہم نے ڈسکس کیا تھا جب ہم یہ کر رہے تھے پھر, جی جی ٹھیک ہے, ابھی لیکن سمجھ آ گیا. ٹھیک ہے بالکل, یہ ہاں میری اپنی آبزرویشن تھی تو میں شیئر کرنا جی چاہ جی. تو میں نے کہا نہیں تو پھر میں کیونکہ اس پہ آج جو ہے اس کے اوپر گرامر سیکشن کرنے سے یہ ہے کہ وہ ایک ایک فیل آ رہا ہے, اور اگر میں اس کو آئی پیڈ پہ کرتی تو پوری سلائڈ اکٹھی آ جانی تھی اور پھر اس میں مزہ نہیں آتا تھا. لیکن اس میں لکھنے کی آسانی ہے, اس میں لکھنے کا ذرا پرابلم ہوتی ہے. تو نہیں سمجھ آ مطلب دونوں چیزیں اکٹھی نہیں ہو سکتی, دونوں مزے اکٹھے نہیں آ رہے. اچھا جی, یہ وعدہ کا جیسے ہے پیٹرن. اس کے بعد نیکسٹ آپ کر لیں وجدہ. تو وجدہ کس کی باری ہے؟ سسٹر انم. جی انم وجدہ کریں. وجد یجد جد واجد موجود وجد وجود. دونوں وجدن بھی ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے. تو انا وجدناہ صابرا, اس کا ٹرانسلیشن کرنے کی کوشش کریں. انا بے شک ہم نے وجدنا پایا ہم نے ہو اسے صابرن صبر کرنے والا. بے شک ہم نے اسے صبر کرنے والا پایا. ہاں بے شک ہم نے اسے صبر کرا. بالکل جزاک اللہ صحیح. خیر. اچھا جی, نیکسٹ ہے وصلہ. غلام فاطمہ. جی غلام فاطمہ وصلہ کریں.
वसला यउसिल नहीं, सिल वसला के बाद क्या है? वसला यउसिल यउसिल कैसे आ जाएगा? सॉरी एक मिनट मैम यसिल्लु वसला यसिलु फिर मैम मेरी आवाज आ रही है? आ रही है। वसला यसिलु सिल वासिलुन मौसूलुन वसलुन भी वसूलुन भी दोनों आते हैं इसमें, ठीक है। और इसमें वही आया था जो अभी हमने किया था, वयक़तऊना मा अमरल्लाहु बिही अन यूसिला। ये यूसिला तो जो है ना वो है यूसला, उसका पैसिव है, इससे चेंज है, टेबल में तो यसिलु ही आता है। अच्छा जी, और क्या है? वलदा। अब किसकी बारी है? वलदा। सिस्टर शहाना। जी शाहाना, वलदा। वलदा यलिदु लिद वालिदुन मौलूदुन विलादतुन पैदा होना। पैदा होना। लम नहीं यलिद उसने जना या पैदा किया, वलम और नहीं यूलद वो पैदा किया गया। वो पैदा किया गया, ठीक है। इसके बाद बड़ा इंटरेस्टिंग है वका। ये दिखा देती हूँ मैं आप लोगों को, ये इसको करना मुश्किल हो जाता है आप लोगों के लिए। वका, अब ये ऐसा फेल आ गया जिसमें दो कमजोर हैं, एक वो भी कमजोर है और उसके साथ या भी कमजोर है, ये दो वाला आ गया। तो वका का मतलब होता है उसने बचाया, ठीक है। वका, यकी, और ये देखें यकी, यकी बच गया। माइक ऑफ कर दें शाहाना। की, इसमें जो हमने रूल पढ़ा था वो ये था कि मुजारे की निशानी हट जाएगी, वो हट गई। उसके बाद आखिरी जो हर्फ होता है उसको हम साकिन करते हैं, सुकून देते हैं। यहाँ पर या मौजूद था, इस पे सुकून भी आ गया, तो उसके बाद ये चूंकि कमजोर है तो इसीलिए ये यहाँ से हट गया। इधर वाला या भी चला गया, उधर वाला या भी चला गया, बीच में रह गया काफ जेर के साथ, तो की। और वाकिन बचाने वाला, मौकीयुन जिसको बचाया गया, और विकायतुन बचाना, ठीक है। वकीना अजाबन्नार, की का मतलब बचा, तो वकीना और बचा हमें अजाबन्नार, आग के अजाब से। तो आपने नून विकाया सुना हुआ है ना, बचाने वाला नून, जानते हैं कोई नून विकाया के बारे में? तजवीद वाले जानते होंगे जो तजवीद पढ़ते हैं। तो एक नून होता है जिसे नून विकाया कहते हैं, वो फेल के साथ आता है जब वो फेल को बचाता है, ठीक है। तो वो कभी जब मिसाल उसकी आएगी तो फिर मैं आपको बताऊंगी कि ये है नून विकाया। तो अभी फिलहाल उसको हम रहने देते हैं, ये उसी से आया हुआ है। तो वादा पैटर्न पर आने वाले, जिसका कि मेन बाब दराबा है, हमने ये 4 कर लिए, वजदा, वसला, वलदा। ये असल में क्या था? वकाया, ठीक है, वकाया था, लेकिन उसको फिर वो आसानी के लिए इन्होंने अरबों ने वका कर दिया। तो ये 7 पर हमने जो प्रैक्टिस की है, ये 350 मरतबा आए हैं, और तकरीबन 55 अफ़ाल ऐसे हैं जो 650 मरतबा आए हैं, और ये सब के सब वादा, वहाबा वाले स्टाइल पर आते हैं। तो इसलिए इसको, और मैंने नोट किया है कि ये वादा वाले जो है ना, ये मतलब जो ये दराबा पर आ रहे हैं, फतहा पर भी आते हैं, समिया पर भी आ जाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट आ तो किसी पे भी सकते हैं ये, लेकिन ये ज्यादातर दराबा पे आते हैं। तो ये मेरे पास QC1 की बुक है, मैं इसमें ऐसे आप लोगों को कुछ बताती हूँ, अगर जो हमने किए हैं उसमें से इसमें नहीं है तो फतहा, नसरा, समिया। अब यहाँ पर दराबा से जो दिए हुए हैं वो तेरा कफरा, कदरा भी है, लेकिन कमजोर वाले जो है ना इसमें नहीं दिए हुए हैं QC1 के एंड में, वरना कॉलम तो सबके बने हुए होते हैं ना वो करके। ठीक है जी, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हो गया। अब अरबी बोलचाल की थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं। हल शहिदता, नाम शाहिद तू, नाम शाहिद तू। हल शहिद तुम,
नाम نعم शहीदना شهدنا नाम शहीदना. हल तशहदु. نعم أشهد नाम अशहद अशहदु अशहदु. हल तशहदूना. नाम नशहद نعم नाम نشهد नशहदु. गुड. हल वअत्ता. नाम نعم वादा अगर नहीं किया वादा. ما ما وعدت मा वअत. हल वअत्तुम. नाम ما वादा وعدنا हाँ. हल ताइदु. नाम لا आइदु أعيد لا أعيد आइदु. ट्रांसलेशन को ध्यान में लाए ना, इशारे को लाए. ताइदु वहां है तो फिर आइदु से आंसर करेंगे. हल ताइदु ना है तो फिर नाम नाइदु نعيد नाइदु. ईद. आइदु سوف أعيد आइदु ईदु. नाइदु नाइदु. नाइदु. नाइदु जब इसी तरह से वजदा भी हो गया. वजदा का क्या मतलब था? वजदा उसने पाया उसने पाया. उसने पाया ठीक है, चले जी, पा लिया हमने भी कुछ ना कुछ. हल वसलता. वसला का क्या मतलब था? वो मिला वो मिला. उसने जोड़ा। वो मिला या वो पहुंचा या जोड़ा. ठीक है, मिलना भी तो जोड़ना ही होता है ना. तो नाम हल वसलतु नाम वसलतु हल वसल तुम. नाम वसलना नाम वसलना हल तसिलु. नाम असिलु नाम असिलु हल तसिलूना. नाम नाम नसिलु नसिलु. तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वाला भी हो गया. ये आपका वर्कबुक का पूरा जो अभी हमने जितनी प्रैक्टिस की है वो सब का वर्कबुक का ये कॉलम है, तो ये आप लोग जरूर अपना कर लीजिएगा. तो इसके साथ ही हमारा लेसन जो है वो 4C and 4D ख़त्म हुआ. इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमें कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक दे. सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. See you all next week inshallah. अल्लाह हाफिज.